अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल छुपा हमदम आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। रात का अंधेरा अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में चारों तरफ अपने पर फैला चुका था, पर इस अंधेरे या उजाले से अनवर हबीब के घर वालों में से अनवर के अलावा और किसी को कोई फर्क ना पड़ता था। अनवर ने चूंकि अलियल साहब ने ऑफिस के लिए रवाना होना होता था, इसलिए वो जल्द ही सो जाया करते थे। बाकी उनके अहलो अयाल आजकल तमाम तर वक्त घर ही में गुजारा करते थे। अभी भी कुलसूम अनवर के कमरे में एक पंचायत लगाए रोजीना और सुनी बैठे हुए थे। मम्मी, मैं आपसे कह रही हूँ ना, मुझे सूफी आंटी के यहाँ नहीं जाना, बस मुझे पाकिस्तान जाना है। रोजीना ने अपनी बात मनवा कर रहने की ठानी हुई थी। रोज़ मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे साथ सूफी के घर चलो। तुम्हें हुज़ैफा के साथ वक्त गुजारने का अच्छा मौका मिल रहा है। कुलसुम भी आखिर उसकी माँ थी, इतनी जल्दी कैसे मान जाती। मम्मी, मुझे नहीं करना उसके साथ कोई टाइम स्पेंड, मुझे पाकिस्तान जाना है, वो ढीठपन का मुजाहरा करते हुए बोली। हुज़ैफा तुम्हारा मुगेदर है और तुम्हें उसके साथ टाइम स्पेंड करना होगा, फिर ही तो तुम लोगों की अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। कुलसुम ने उसे प्यार से समझाते हुए कहा। ओके मम्मी, जो डन हो गया वो मुझे बता देना। मैं जा रहा हूँ अपने रूम में सोने, बहुत नींद आ गई मुझे। सनी रोजीना के लंबे चौड़े प्लान को देखकर हाथ को मुंह के करीब करके जमाई रोकते हुए बोला, तुम तो निकलो यहाँ से। रोज ने उसे कमरे से बाहर धकेला। अब कमरे में सिर्फ वो और कुलसुम थे। अनवर साहब बेड के दूसरी जानिब सोए हुए थे। मम्मी प्लीज़ मुझे इस दफ़ा पाकिस्तान जाने दें, मैं अगली दफ़ा पक्का सोफ़ी आंटी की तरफ आपके साथ जाऊंगी। वो इल्तिजाया लहजे में बोली थी। आंखों में उम्मीद के दिए भर के उसने अपनी माँ को देखा था। मगर बेटा, मैं फिर भी सोफ़ी को क्या बताऊंगी, वो निम रजामंदी जाहिर करते हुए बोली। ओहो मम्मी, ये कौन सा इतना बड़ा मसला है, कुछ भी कह दीजिएगा। रोज़ ने माँ को राजी होते देख मुस्कुराकर कहा, पर बेटा ये फर्स्ट एंड लास्ट टाइम है, मैं पहले ही बता रही हूँ। कुलसुम ने उसके हसीन चेहरे पर से नजरें हटाते हुए कहा था। ओके मम्मी, डन है, पर इससे ये अगर मेरा फर्स्ट एंड लास्ट टूर है पाकिस्तान का, तो आपको मुझे एक चीज़ की सहूलत तो देनी होगी ना। रोज़ ने उनके करीब होकर बैठते हुए कहा। वो क्या? कुलसुम ने तेवरी चढ़ाई। ये कि मैं जितनी देर चाहूँ वहाँ रह सकती हूँ, रोज़ ने पुरजोश होते हुए कहा। हरगिज़ नहीं। कुलसुम के बोलने से पहले ही अनवर की नींद से भरी हुई आवाज़ आई थी। क्यों बाबा जान? वो दोनों पहले तो उनके यूं अचानक बोलने पर हैरान हुई और बाद में रोज़ ने उदासी से उन्हें देखते हुए कहा था, क्योंकि तुम सिर्फ ईद तक ही रह सकती हो, मंजूर है तो हम तुम्हें इजाज़त दे देंगे। अनवर अब उठकर बेड ग्राउंड से टेक लगाकर बैठ चुके थे। ठीक है बाबा जान। वो उदास होकर वहां से जाने लगी थी, पर अनवर की आवाज़ ने उसे रुकने पर मजबूर कर दिया। रोज़ सुनो। जी बाबा जान। वो वहीं खड़े खड़े बोली थी। तुम ईद तक रह सकती हो, ईद पर हम लोग भी आएंगे और फिर जब मेरी बेटी कहेगी तभी हमारी वापसी होगी। अनवर मुस्कुराते हुए बोले थे और रोज़ जो दम साधे उनकी बात सुन रही थी, एक पल ही में खुशी से उसका चेहरा खिल उठा था। वो भागकर अपने बाबा जान के सीने से लगी थी। ओह बाबा जान, यू आर द बेस्ट, वो मुस्कुराते हुए बोली थी। एंड माई स्वीट डॉटर इज़ आल्सो द बेस्ट। वो भी अपनी जान से अजीज बेटी को खुश देखकर खुशी से बोले थे और उसका माथा चूमा था। ओके पापा जान, गुड नाइट, वो कहते हुए उनके कमरे से बाहर चली गई थी। ये क्या कहा आपने? हाँ, कुलसुम नाराज लहजे में बोली। जो तुम सुन चुकी हो और मैं अपनी बात दोहराया नहीं करता, वो मुतमईन लहजे में बोले। पर हमें क्या ज़रूरत है पाकिस्तान जाने की? कुलसुम शायद अभी भी पाकिस्तान जाने के लिए रजामंद नहीं थी। जब तुम बच्चों को लेकर गैरों के घर जा सकती हो, तो मैं अपने बच्चों को लेकर अपनी बहन के घर क्यों नहीं जा सकता? वो अपनी बीवी की इस गैर मुतवक्को बात पर बरहम दिखाई दे रहे थे। सोफ़ी गैर नहीं है अनवर, वो मध्यम लहजे में बोली थी। तुम उसे जो भी समझो, मगर कोई गैर कभी अपनों से बढ़कर नहीं हो सकता। कुलसुम ने मजीद बहस करना मुनासिब नहीं समझा, इसलिए वो अपनी साइड टेबल पर रखा हुआ लैंप ऑफ करके लेट गई। अनवर बस लब भींच कर रह गए। वो कमरे में आई तो यूं महसूस कर रही थी जैसे कोई जंग का महाज फतह कर लिया हो। अभी वो खुशी से पूरा डांस भी नहीं कर पाई थी कि उसका फ़ोन बज उठा। फ़ोन की स्क्रीन पर चमकता हुआ नंबर देखकर मुस्कुराहट खुद ब खुद उसके होंठों पर रक्स करने लगी। हेलो, रोज़ ने फ़ोन उठाते ही कहा। जल्दी बताओ क्या कहा है मामू ने? उसकी आवाज़ सुनते ही जजील बोला। बड़े ही कोई बेमरवत हो तुम, दोस्त का हाल ना पूछना तुम, और बंदा इखलाकन ही हाल हवाल पूछ लेता है। पर नहीं जी, जजील मुस्तफ़ा से तो बस मतलब ही फ़ोन करवाता है। रोजीना भी हमेशा की तरह जजील की टांग खींचने से बाज ना आई। हो गया हो तुम्हारा लेक्चर, तो बोलो अब, वो उसके इतने तफसीली जवाब पर कान ना धरते हुए बोला। जाओ, नहीं बता रही मैं भी। रोज़ को उसे तंग करने में मज़ा आ रहा था। रोज़ जल्दी बोलो वरना तुमसे नाराज़ हो जाऊंगा, जजील ने कहा, जबकि दूसरी जानिब मुकम्मल सुकूत छाया हुआ था।
روز جلدی بتاؤ ورنہ میں تمہارے پڑپوتوں کی شادی پہ بھی نہیں آؤں گا، جزیل نے شرارت سے کہا۔ اس کی بات پر روز نے بڑی مشکل سے اپنے کہکے کا گلا گھونٹا تھا، پر جزیل کی بات کا جواب دینا اب بھی گوارا نہ کیا تھا۔ ہاں مس روز، انور، اب کہاں تم مجھے کچھ بتاؤ گی؟ تمہارا منگیتر ہے نا، وہ کیا نام تھا اس کا؟ ہاں زرافہ، اس کو بتاؤ گی تم؟ جزیل نے روز کو جذباتی کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ اس کا نام زرافہ نہیں حذیفہ ہے، جزیل کے بچے، روز برا مانتے ہوئے بولی۔ اوہ ہو، چیک کرو ذرا کتنی بدتمیز ہو تم، منگیتر کا نام اتنی تمیز سے لیا ہے اور میرا؟ وہ اسے چھیڑتے ہوئے بولا۔ جزی باز آ جاؤ تم ورنہ نہیں بتاؤں گی میں بھی، اور ہاں پلیز اس حذیفہ کا ذکر کر کے میرا موڈ خراب مت کیا کرو، روز نے کہا۔ اچھا سب چھوڑو، اس زرافہ کو بھی، بس مجھے بتاؤ نا کیا تم آ رہی ہو؟ جزیل نے پر امید لہجے میں اس سے پوچھا، اور اس کے لہجے کی بے قراری کو محسوس کر کے روز کا دل خوش ہو گیا تھا۔ سچ بتانا، روز نے شرارت سے اس سے پوچھا۔ نہیں، جیسے پہلے سارے سچ بولنے سے پہلے میری اجازت لیتی ہو تم، وہ اس کے ڈراموں سے تنگ آتے ہوئے بولا۔ بیچاری روز کو کیا معلوم تھا کہ جزیل مصطفیٰ اس سے بھی کئی گنا بڑا ڈرامے باز تھا۔ میں تو بولتی ہی سچ ہوں، روز نے اسے مزید چڑھانا ضروری سمجھا۔ روز میں کہہ رہا ہوں بتا دو، نہیں تو پکا لڑائی۔ روزینہ، اگر پتا ہوتا کہ جزیل مصطفیٰ پہلے ہی سنی کے میسج سے اس کے آنے کی خوشخبری سن چکے ہیں اور اب ڈرامے نہیں بلکہ پوری کی پوری فلم بنے ہوئے ہیں، تو اس کا کیا حال ہوتا ہے نا؟ بس یہی سوچ کر جزیل نے روز کو بے خبر رکھا تھا کہ وہ کچھ بھی نہیں جانتا۔ ہاں آپ کی اطلاع کے لیے یہ بات بتا دیتے ہیں کہ سنی بیکم ڈرامے باز نہیں ہے، وہ سونے کے لیے تب گیا تھا جب روز کے قدم کمرے سے باہر آنے کے لیے بڑھے تھے۔ اس سے پہلے تو وہ دروازے سے کان لگا کر ہمتن گوش ہو کر سن رہا تھا کہ اس جنگ میں کون بنتا ہے ارطغرل غازی۔ اچھا پھر کان گردے پھیپڑے سب کھول کر سنو کہ میں پرسوں صبح تمہارے پاس ہوں گی، سو تم اب بیٹھ کر میرا انتظار کرتے ہوئے تارے گنو، میں ابھی ہی پیکنگ شروع کرنے والی ہوں، سو بائے، روز نے کہتے ساتھ ہی فون بند کر کے سوئچ آف کر دیا۔ اب تو موصوف سے مل کر ہی بات ہوگی، وہ مسکرا کر سوچتے ہوئے اپنا سوٹ کیس نکالنے لگی۔ چلے بابا جان، میں اور میرا سامان ریڈی ہے۔ پنک کلر کا کرتا اور نیچے بلیک کلر کے کھلے گھیر والی شلوار زیب تن کیے ہوئے وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ پاؤں کو اس نے درمیانی ہیل والی سینڈل میں قید کیا ہوا تھا، بالوں کو کرل کر کے اس کا چہرہ مزید پرکشش بن گیا تھا۔ اس کا چہرہ بہت پرکشش تھا، بس ذرا سی تبدیلی اس کے قدرتی حسن کو چار چاند لگا دیتی تھی۔ لمبی گھنی پلکوں کی چھالر میں سنہری آنکھیں جو دیکھنے والے کو مبہوت کر دیتی تھیں، ستواں ناک اور گلاب کی پنکھڑی جیسے گلابی نازک ہونٹ، اور اس کے گال تو قدرتی ہی کندہاری انار کی طرح سرخ رہتے تھے۔ وہ واقعی بہت خوبصورت تھی۔ سلیقے اور نفاست سے تیار ہو کر لاؤنج میں آئی تھی جہاں کلثوم اور انور پہلے ہی ریڈی ہو کر بیٹھے ہوئے تھے۔ چنے پاپا جان، میں بھی ریڈی ہوں، روز نے حیرت سے آواز کے تعاقب میں دیکھا تھا۔ سنی میاں بھی اسی کی طرح مکمل تیار نظر آئے تھے۔ روز کو اسے دیکھ کر اتنی حیرت نہیں ہوئی تھی جتنی حیرت اسے اس کے ہاتھ میں تھامے سوٹ کیس کو دیکھ کر ہوئی تھی۔ تم کہاں چلے؟ وہ اپنی حیرت اور غصہ ضبط کرتے ہوئے بولی تھی۔ ظاہر ہے ابھی آپ کے ساتھ ہی جا رہا ہوں، سنی نے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا، جس کے چہرے پر ایک رنگ آ رہا تھا تو ایک جا رہا تھا۔ تو یہ ہینڈ کیری؟ وہ سنی کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے ہینڈ کیری کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی تھی۔ آپ اکیلے ڈر جائیں گی، اس لیے میں آپ کا بہادر بھائی آپ کے ساتھ سائے کی طرح رہوں گا، سنی اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے ڈرامائی انداز میں گویا ہوا۔ سنی کے بچے، یہ کیا ڈرامہ ہے؟ وہ ممی اور بابا جان سے نظریں چھپا کر اس کو گھرتے ہوئے دانت پیس کر آہستگی سے بولی تھی۔ آپ ہی کیا کہا؟ کچھ سنائی نہیں دیا، تھوڑا اونچا بولے۔ سنی اس کی حالت سے محفوظ ہوتے ہوئے سنجیدگی سے بولا تھا۔ یا اللہ، کہاں پھنس گئی ہوں میں؟ وہ منہ میں بڑبڑائی۔ آپ ہی جلدی کریں، ہماری فلائٹ نہ مس ہو جائے۔ سنی روز کا بازو سے کھینچتے ہوئے باہر لابی میں لے گیا تھا۔ انور اور کلثوم دونوں کے نٹکھٹ بہن بھائی کی گفتگو پر ہنستے ہوئے ان کے پیچھے لابی کی جانب بڑھ گئے۔ ہیلو، ہاں نظر آ گیا چاند؟ جزیل شائستہ کے فون اٹھاتے ہی جلدی سے پوچھ رہا تھا۔ ہاں ہاں آ گیا ہے نظر، رمضان المبارک۔ شائستہ نے دوسری جانب سے رمضان کی مبارک دی تھی۔ آپ کو بھی رمضان مبارک ہو شائستہ باجی، وہ بھی خوشی سے مبارک دے رہا تھا۔ خیر مبارک، خیر تم یہ بتاؤ کہ تمہارا چاند نظر آ گیا کہ نہیں؟ شائستہ شرارت سے بولی تھی۔ کیا مطلب آپ ہی؟ آپ کے چاند نے کیا میرا چاند بننے پر انکار کر دیا؟ جزیل نے انجان بنتے ہوئے پوچھا۔ بکو مت، اور بتاؤ آگے وہ دونوں؟ شائستہ نے بے صبری سے پوچھا تھا۔ نہیں ابھی تک تو نہیں، پر اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ ان کی فلائٹ آ گئی ہے۔ اوکے باجی، آپ سے آ کر ملاقات ہوتی ہے۔ جزیل نے اسپیکر کی طرف متوجہ ہوتے جلدی سے فون بند کر دیا۔ کچھ دیر بعد اسے روز اور سنی آتے دکھائی دیے۔ وہ انتظار گاہ سے ذرا ہٹ کر کھڑا ہو گیا تھا تاکہ اس پر ان دونوں کی نظر نہ پڑے، اور وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ روز اب بے صبری سے ادھر ادھر جاتے لوگوں میں جزیل مصطفیٰ کو تلاش کر رہی تھی، اور یہ بات جزیل کے دل میں ہزاروں پھول کھلا گئی تھی۔ جی سر، ٹارگٹ مل گیا ہے، لڑکی اور اس کا 10-12 سال کا بھائی بھی اس کے ساتھ ہی ہیں۔
کچھ دیر کے بعد جزیل نے روز کے قریب جا کر اپنی پشت روز کی طرف کی اور اتنی اونچی آواز میں فون پر مخاطب ہوا کہ آواز صرف روز تک ہی جا سکے۔ روز جو منتظر نگاہوں سے جزیل کی راہ تک رہی تھی، اپنی پشت پر کسی کی غیر معمولی بات سن کر اسے دھچکا لگا تھا۔ جی سر، ٹارگٹ نے پنک اینڈ بلیک کلر کے کپڑے پہن رکھے ہیں۔ جی سر، سنہری آنکھیں ہیں۔ جی سر، اٹھا لیتے ہیں۔ اوکے سر، اگر وہ آرام سے نہیں مانیں گی تو ہمارے ساتھی انہیں شوٹ کر دیں گے۔ یس سر۔ اپنی پشت پر دوبارہ اس طرح کے الفاظ سن کر اس کی تو بس ہو گئی تھی، وہ گھبرا کر پیچھے مڑی تھی۔ ایکسکیوز می، اس نے ہمت جمع کرتے اس آدمی سے کہا تھا۔ آپ میرے بارے میں کس سے بات کر رہے ہیں اور بار بار ٹارگٹ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس کی بات پر سنی نے اپنے ہونٹوں پر آ جانے والی جاندار مسکراہٹ چھپانے کے لیے چہرہ دوسری جانب کر لیا تھا اور وہ شخص بھی پیچھے مڑا تھا۔ روز کو اس شخص کا جانا پہچانا شناسا سا چہرہ دیکھ کر پہلے سے بڑا دھچکا لگا تھا۔ تم بدتمیز انسان! روز نے اپنی حالت پر قابو پاتے ہوئے جزیل کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ بس بدتمیز ہی؟ جزیل نے مسکرا کر اسے دیکھا تھا۔ اس کا مسکرانا روز کی چڑ میں اضافہ کر گیا تھا۔ ساتھ ہی جزیل سنی کے گلے لگا تھا۔ باقی کی گالیاں گھر جا کر دوں گی، ویسے جاہل نکمے انسان، تم نے تو میرا سانس ہی سکھا دیا تھا۔ اس نے اپنا بیگ زمین سے اٹھاتے جزیل کے کندھے پر چت لگائی تھی اور جس پر وہ دل فریب انداز میں ہنس پڑا تھا۔ لاؤ سوٹ کیس ادھر دو۔ اب وہ ایئرپورٹ سے باہر آ گئے تھے۔ جزیل نے سامان گاڑی میں رکھتے ہوئے اس سے کہا تھا، یہاں سے کتنا دور ہے گھر؟ ابھی ان کی گاڑی چلی ہی تھی کہ روز نے سوال کیا۔ یہاں سے تقریباً 1 گھنٹہ لگ جاتا ہے، تم چاہو تو تھوڑی دیر سو سکتی ہو۔ جزیل نے بیک ویو مرر سے اس کے چہرے پر نظریں جماتے ہوئے کہا تھا۔ ویل اوکے، گھر آنے سے 10 منٹ پہلے اٹھا دینا مجھے سنی۔ اس نے تقریباً سوئے ہوئے سنی کو جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ اوکے آپ بھی مجھے بھی سونے دیں۔ وہ منہ بگاڑ کر کہتا ہوا دوسری جانب رخ کر کے بیٹھ گیا تھا۔ روز کی نظر سامنے مرر پر پڑی تو جزیل کو اسے ہی میویت سے دیکھتے پایا۔ روز نے اس کی طرف جاندار مسکراہٹ اچھالی تھی، جس پر جزیل نے بھی مسکرا کر اسے دیکھا تھا۔ میرا چاند بھی آ گیا ہے شائستہ باجی، اس نے دل میں شائستہ کو کہا تھا۔ تم سے ایئرپورٹ والا بدلہ تو میں بعد میں لوں گی۔ روز بھی دل ہی دل میں جزیل سے مخاطب تھی۔ میں انتظار کروں گا کب تم بدلہ پورا کرو گی اپنا۔ جزیل نے بھی اپنی آنکھیں بند کر کے بیٹھی ہوئی روز کو مرر سے دیکھ کر سوچا تھا اور پھر اس نے اپنا سارا دھیان ڈرائیونگ پر کر دیا۔ وقفے وقفے سے وہ سوتی ہوئی روز پر بھی نظریں ڈالتا رہا تھا، جو سوتے ہوئے بھی اسے اتنی ہی حسین اور معصوم لگی تھی جو جاگتے ہوئے لگا کرتی تھی۔ ماما، شائستہ نے فرحت کے کمرے میں آ کر انہیں پکارا تھا۔ جی بیٹا، وہ بیٹھ کر تسبیح کر رہی تھی۔ آپ نے بلایا تھا؟ شائستہ بھی ان کے قریب ہی بیٹھ گئی تھی۔ ہاں، وہ میں نے تم سے جزیل کا پوچھنا تھا، کہاں رہ گیا ہے؟ یہ لڑکا کہہ رہا تھا کہ دوست کی طرف جا رہا ہوں اور اب اتنا ٹائم ہو گیا ہے اب تک نہیں آیا۔ شائستہ کے کچھ بولنے سے پہلے گھر کے مین دروازے پر گاڑی کا ہارن بجا تھا۔ آئیں ماما دیکھتے ہیں۔ شائستہ انہیں زبردستی لے کر لابی میں آ گئی۔ آ بھی جاؤ جزیل۔ شائستہ نے دروازے کے باہر کھڑے ہوئے جزیل کو گرین سگنل دیا تھا۔ السلام علیکم ماما۔ وہ ہمیشہ کی طرح گھر آتے ساتھ ہی ماں کے گلے لگا تھا۔ ابھی جزیل سائڈ پر ہوا ہی تھا کہ فرحت نے 2 اور شناسا چہروں کو اپنے گھر کی دہلیز پر دیکھا۔ انہیں اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا تھا۔ روز، وہ حیرت کی زیادتی کی وجہ سے بول نہیں پا رہی تھیں۔ جی پھپھو جان، یقین کر لیں، میں ہی ہوں آپ کی روزی۔ روز نے خود کو آگے بڑھ کر گلے سے لگاتے ہوئے کہا تھا، ہاں میری بچی کیسی ہو؟ انور نہیں آیا اور کلثوم وہ بھی آ جاتی اور سنی بھی آ جاتا۔ وہ احساس مسرت میں زیادہ ہی پوچھ بیٹھی تھیں۔ پھپھو جان میں یہاں ہی ہوں، اگر آپ روزی آپی سے نظریں ہٹا کر دیکھیں تو۔ روز کے بولنے سے پہلے ہی سنی بول اٹھا۔ سنی بھی مسکین شکل بنائے ان کی توجہ دینے کا منتظر تھا۔ اوہ میرا بیٹا آیا ہے۔ وہ خوشی سے اس سے ملنے کے لیے آگے بڑھی۔ جائے میں ناراض ہوں آپ سے۔ وہ سینے پر ہاتھ باندھ کر نہ روٹھے انداز میں بولا، کیوں میرے چندا؟ پھپھو نے آگے بڑھ کر اسے گلے سے لگایا اور اس کا گال بھی چوم ڈالا۔ پھپھو آپ ابھی تک مجھے بچوں کی طرح پیار کرتی ہیں، وہ ہنستے ہوئے بولا تھا۔ ان کے پیار کرنے کے انداز پر اس کی ناراضی تو ویسے ہی ختم ہو گئی تھی۔ تو میرے لیے بچہ ہی ہے تو، وہ بھی مسکراتے ہوئے بولی تھیں۔ اوہ شائستہ باجی، آپ تو پہلے سے زیادہ موٹی ہو گئی ہیں۔ روزی کے ملنے کے بعد وہ شائستہ سے ملتے ہوئے شرارت سے بولا تھا۔ اس کے رازدارانہ انداز پر سب ہنس دیے تھے۔ اور تم پہلے سے زیادہ شریر ہو گئے ہو۔ شائستہ سنی کا گال کھینچتے ہوئے بولی، یہ میرے گال آپ دونوں کی وجہ سے ہی اتنے بڑے ہوئے ہیں۔ وہ اپنے دونوں گالوں پر ہاتھ رکھتے خوبگی سے بولا تھا۔ اچھا اب ہم جناب کو پیار بھی نہ کریں؟ شائستہ نے سنی کے سلکی بال خراب کرتے ہوئے کہا، اور سنی ابھی اس حرکت کا جواب دینے ہی والا تھا کہ جزیل بول اٹھا، بس بھائی اب سب اندر چلیں، باقی کا میل ملاپ اندر کریں۔ جزیل نے شرارت سے کہہ کر اندر بھاگ گیا، اور یہ کبھی نہیں سدھر سکتا۔ شائستہ اور روز ایک ہی بات سوچتے ہوئے اندر بڑھ گئیں۔ سنی بھی پھپھو کے ساتھ گھر کے اندرونی حصے کی جانب بڑھ گیا۔ موٹے رمضان میں ٹی وی نہیں دیکھتے؟ جزیل نے بیٹھے ہی سنی کے ہاتھ سے ریموٹ کھینچا۔ کیوں بھائی، میرا کون سا روزہ ہے؟ وہ معصومیت سے بولا۔ تو اتنا بڑا ہو گیا ہے پھر بھی روزے نہیں رکھتا؟ وہ حیرت سے اسے تکتے ہوئے بولا۔ بھائی ممی کہتی ہیں ابھی تم چھوٹے ہو، تمہاری برداشت کم ہے، اس لیے اگلے سال سے رکھ لینا۔ وہ اپنی نگاہیں ٹی وی کی اسکرین پر مرکوز کرتے ہوئے بولا تھا۔ صحیح کہتی ہیں مومانی،
बर्दाश्त वाकई कम है, लेकिन पता है किसकी? वो रासराना लहजे में बोला, किसकी? सनी भी उसकी तरफ होकर बैठ गया और गौर से उसकी तरफ देखने लगा। भूख की, इसलिए तो हर वक्त खाता रहता है तू मोटे। वो हंसते हुए बोला था। सनी ने गुस्से से उसे देखा था। मैं हर वक्त नहीं खाता रहता, वो मुंह बिगाड़ कर बोला, पर जब खाता है तब तो दोबारा खाने की कसर कहाँ छोड़ता है, जजील ने मजे से कहा। और रोज की तरह उसे सनी को भी तंग करने में बड़ा मजा आ रहा था। जजील भाई, बहुत बुरी बात है, आप मेरे खाने का मजाक उड़ा रहे हैं। वो मुंह बसोड़ते हुए बोला, नहीं मेरे चंदा। सनी ने अपने मोटे चश्मे के अंदर से उसे घूरा। क्या हुआ अब? जजील ने शरारत से पूछा था। मुझे चंदा ना कहा करें आप। क्यों? जी मामा भी तो कहती हैं तुझे चंदा। वो उसकी गर्दन में हाथ डालते हुए बोला, तो वो तो प्यार से कहती हैं। वो मुंह फुलाते हुए बोला, तो मैं भी तो प्यार से ही कह रहा हूँ। जजील ने उसके बाल खराब करते हुए कहा, मेरे बाल मत खराब किया करें आप। वो अपने छोटे से हाथों से उसके भारी मर्दाना हाथों का नाकाम मुकाबला करते हुए बोला, नहीं मैं तो करूँगा। जजील भी कहाँ बास आने वाला था। रोज़ आप ही, वो चीखते हुए बोला, वो नहीं आने वाली, अभी तक सो रही है। वो शरारत से बोला था, देखना मेरी एक आवाज़ पर भागती भागती आएंगी मेरी आप ही। उसे यकीन से देखते हुए बोला था, चल देख लेते हैं। जजील ने भी अब तो हद ही कर दी थी। वो मासूम से बच्चे के दोनों हाथ अपने हाथ में कैद करके सोफे से टिक लगाकर मजे से बैठ गया। रोज़ आप ही, सनी दोबारा चीखते हुए बोला, क्या है जजील, छोड़ दो बच्चे को। शास्त्रा ने सनी की चीखों से तंग आते हुए किचन से बाहर आकर बोला, नहीं बाजी, इसकी वो रोज आप ही उठेगी तो ही छोड़ूंगा। जजील भी अपनी जिद पर अड़ते हुए बोला। जजील, सुनते नहीं हो तुम बात? शासा गुस्से से बोली थी। सुनता हूँ आप ही, अल्हम्दुलिल्लाह, दोनों कान सलामत है मेरे। वो अकड़ कर बोला, सलामत जरूर रहे मगर लगता है साफ नहीं है, जब भी तुम किसी की बात नहीं सुनते। वो गुस्से से पैर पटकते हुए कहकर किचन में चली गई थी, जबकि जजील ने गुस्से से अपने साथ बैठे सनी को देखा था, जो शास्ता की बात पर फलक चिकाफ कह के लगा रहा था। अब तो छोड़ दे, हो गई आपकी हैवी वाली। सनी शरारत से बोला था और जजील ने गुस्से से उसे छोड़ा, तेजी से सीढ़ियां फलांगते ऊपर चला गया। वो अभी नहाकर फ्रेश हुई थी। उसने सोचा कि जाकर किचन में शास्ता और पुप्पो की हेल्प करा ली जाए। लिहाजा उस इरादे से वो अपने कमरे से निकली ही थी कि उसका किसी से जबरदस्त तसादम होते होते बचा। उसने नजरें उठाकर ऊपर देखा तो नजरें हटाने की सकत न कर सकी। हसीन उजला चेहरा और माथे पर बिखरे हुए स्याह काले बाल, गहरी स्याह आंखें और उन पर घनी पलकों का हर वक्त रहता साया, खड़ी नाक और गुलाबी होंठ, हल्की सी दाढ़ी और पुरकशिश जाजिब मर्दाना वजूद। बस बस, अब क्या नजर लगाओगी? जजील शरारत से बोला, लग ही ना जाए तुम्हें नजर। वो कहते हुए उसकी साइड से होकर जाने लगी थी जब जजील ने हाथ बढ़ाकर उसे नीचे जाने से रोका। क्या है? रोज ने उसे सवालिया नजरों से देखते हुए पूछा था। ये अपने मोटे भाई को क्यों साथ लाई हो? जजील के बच्चे, खबरदार, जो तुमने मेरे भाई के बारे में कुछ उल्टा सीधा कहा तो। वो अपनी शहादत की उंगली उसे दिखाकर वार्न करते हुए बोली, मैं तो बोलूंगा। और तुमने क्या कहा है अभी? जजील के बच्चे, अभी तो जजील की शादी भी नहीं हुई। वो रोने की कमाल अदाकारी करते उसके दुपट्टे के पल्लू से आंख का किनारा साफ करते हुए बोला, जजील, मेरे सामने अपने ड्रामे न लगाया करो। वो अपना दुपट्टा उसे छुड़वा कर बोली, तो किसके सामने लगाया करूं? वो मजीद अफसरदा दिखाई दिया। जिसकी मर्जी सामने करो, पर मुझसे तुम्हारी ओवर एक्टिंग बर्दाश्त नहीं होती। रोज हंसते हुए बोलकर वहां से भागते हुए नीचे चली गई। जजील भी उसकी बात पर हंस दिया। जजील, मत करो, रोजा है तुम्हारा। रोज ने उसे कोई चौथी दफा मना किया था। पर मैं तो तुम्हारी हेल्प कर रहा हूँ। जजील ढीठपन का मुजाहरा करते हुए बोला, तुम समोसों की सारी शेप खराब कर रहे हो। रोज दांत पीस कर बोली, नहीं, असल में तुम्हें खुद नहीं बनानी आती, मैं सिखाता हूँ तुम्हें। वो समोसा पट्टी में आमिजा डालते हुए बोला। जजील, बस इतना काफ़ी है। शासा उनके पास फ्रूट चाट बना रही थी और वो जजील की हरकतों का भी जायजा लेते जा रही थी। जजील जिस तरह समोसा पट्टी पर आमिजा लगा रहा था, इसी तरह फर्क करना मुश्किल हो गया था कि इसके हाथ में समोसा पट्टी थी या आमिजा ही आमिजा था। लिहाजा शास्ता ने उसे टोक देना मुनासिब समझा था। नहीं आप ही, अभी और करते हैं। जजील ने बात ना मानते हुए कहा था। कह दिया ना, इतना काफ़ी है। रोज ने उसके आगे से आमेजे वाला डोंगा ही उठा लिया। अभी देखें इस रोजी की कोजी को। वो मुंह फुलाते हुए बोला था, क्या तुमने मुझे कोजी कहा? रोज सदमे से बोली थी, हाँ, एक बार में ही ठीक से सुन लिया करो, कंफर्म करने की जरूरत ना पड़े। जजील ने बजाहिर संजीदगी से कहा था, मगर उसकी आंखों में शरारत साफ वाजे थी। बताती हूँ मैं फुप्पो को, रुको तुम। वो मुंह बसर कर कहते वहां से चली गई। क्यों उसे परेशान करते हो जजील? शास्ता ने उसे डांटते हुए कहा। क्योंकि अभी यहाँ ठंडक पड़ती है। जजील ने अपनी शहादत की उंगली अपने सीने पर रखते हुए कहा, और मैं तुम्हें ही ठंडा कर दूंगी जजील के बच्चे। रोज ने ठंडी बर्फ वाला पानी का लबालब भरा हुआ जग जजील के मुंह पर उलट दिया था। ये हमला इतना अचानक हुआ था कि जजील संभल नहीं सका और उसकी सारी शर्ट गीली हो गई थी। रोजी की बच्ची, वो चीखा था, क्या है बुद्धू? वो उसे मजीद चढ़ाते हुए बोली, तुम्हें तो मैं छोड़ूंगा नहीं। जजील गुस्से से बोला था, पहले पकड़ कर तो दिखाओ। रोज भी उसे मुंह चढ़ाकर भाग गई थी। जजील भी उसकी इस अदा पर मुस्कुरा दिया था और शास्ता इन दोनों की हरकतों से महफूज होते मुस्कुरा दी थी। ओह जजील भाई, रोज ने उसके साथ सोफे पर बैठते हुए कहा था। रोज, तूने कितनी बार कहा है कि हमारे दरमियान भाई वाला मजाक नहीं है। वो खफा होते हुए बोला था, क्यों नहीं है? हाँ,
वो शरारत आंखों में समोए उसे सवालिया नजरों से देखते हुए बोली, बस नहीं है तो नहीं है, लो जी तुम भी ना। अरे कजन्स भी तो भाई ही होते हैं, रोज ने हंसते हुए कहा था। तो फिर वो जराबा भी तुम्हारा भाई हुआ, जजील ने संजीदगी से उसे देखते हुए कहा था। तुम क्यों बार बार उसका जिक्र करते हो, रोज ने नाराज होते हुए कहा। क्यों ना किया करो। जजील ने उसे जांचती नजरों से देखा था। हाँ, मेरा मूड खराब मत किया करो उसका जिक्र करके, रोज ने उसे नजरें चुराई। अमूमन मंगेतर का जिक्र करके लड़कियां खुश होती हैं और एक तुम हो जिसका मूड खराब होता है, अजीब है भाई। जजील ने गहरी नजरों से उसे देखा था। बस मेरा खराब ही होता है, बोलते हुए बोली, पर वो तुम्हारा मंगेतर है। जजील जल्दी से बोला, कितनी बार बताया, जबरदस्ती मम्मी ने बना दिया है उसे मेरा मंगेतर। वो कहकर तेजी से सीढ़ियां चढ़कर अपने मौजूदा कमरे में चली गई। जजील बस ये सोचकर मुस्कुरा दिया कि रोज भी हुजैफा को पसंद नहीं करती। मामा, वो इफ्तार के कुछ देर बाद फरहत के कमरे में दाखिल होते साथ ही इनसे मुखातिब हुआ। जी मामा की जान, फरहत ने उसे प्यार से देखते हुए कहा। मामा, वो मैं रोज के साथ बाहर जा रहा हूँ, जजील ने जल्दी जल्दी बताया। अरे लड़के के क्या हुआ है, घोड़े के पर हवा के घोड़े पर सवार हो, आहिस्ता भी कह देते तो समझ जाते हम लोग। फरहत ने सनी के बालों में उंगलियां फेरते हुए कहा, जो उनकी गोद में सरक के सो रहा था। सॉरी मामा। जजील थोड़ा शर्मिंदा दिखाई दिया। हाँ जाओ, जल्दी आ जाना जी, तकरीबन घंटे तक जाएंगे। जजील ने शायस्ता से नजरें चुराई, जो कब से उसे मैनिफेस्ट नजरों से देख रही थी। तो बताया तो यूं है जैसे अभी बस निकलने लगे हो। फरहत ने हैरत से उसे देखा। वो मामा दरअसल रोज नाराज है ना, उसे मनाते मनाते घंटा लग ही जाएगा। उसने अपने माथे से बाल हटाए जो हर वक्त बिखरे रहते थे। 1.5 घंटा लगेगा, सनी ने फौरन आंखें खोलकर उसे देखा और उसकी तस्वीर की। क्या मतलब, इन सभी ने हैरत से उसे देखा था, जो कुछ लम्हे पहले यूं सोया हुआ लगता था जैसे बहुत गहरी नींद में हो। भाई मेरा तजर्बा ये कहता है कि इस वक्त आप ही को मनाने में आपको 1 नहीं 1.5 घंटा लगेगा। सनी ने इन्हें हकीकत से आगाह किया। तेरा तजर्बा, जजील ने उसका मजाक उड़ाते हुए कहा। सोच लें जजील भाई, मुझसे डील करेंगे तो फायदा हो सकता है, सनी ने उसे ऑफर देते हुए कहा। कैसी डील? जजील के साथ साथ शास्ता और फरहत भी इस लड़के को नासमझी से देखने लगी। मैं आप ही को 2 मिनट में मना सकता हूँ, सनी ने चैलेंजिंग अंदाज में कहा। वो कैसे? शास्ता ने पूछा था। मेरी आप ही है, मुझे पता है इन्हें कैसे आमादा करना है। मगर सनी ने बात के इख्तिताम पर जजील को देखा था। मगर क्या घुंचू? बदले में मुझे क्या मिलेगा? सनी ने उसे सवालिया नजरों से देखा। मोटे, जब भी तू इतना प्यारा लगता है ना तो कोई ना कोई ऐसी बात कर देता है कि तुझे कचरे के डब्बे में डाल देने को दिल करता है, जजील ने दांत पीसते हुए कहा। सोचने कचरे का डब्बा या फिर रोज आप ही, सनी ने मिसनी शरारत होंठों पर सजाए कहा था। जाहिर है रोज। चल अब जल्दी उठ। जजील ने उसे पकड़कर जबरदस्ती बिठा दिया। रुके, अभी तक डील फाइनल नहीं हुई। सनी वहां ही बेड पर बैठ गया। चल, आते हुए तेरे लिए बड़ा वाला आइसक्रीम का डब्बा लेता आऊंगा, जजील ने उसे पुचकारते हुए कहा। वैसे मैं इतना सस्ता सौदा करता तो नहीं हूँ, लेकिन आपके साथ पहली डील है, सो इट्स ओके। सनी ने बिला आखिर बात मानते ही कहा। चल मोटे, फिर देर किस बात की है? जजील उसे घसीटते वहां से ले गया। शास्ता और फरहत एक दूसरे को देखकर मुस्कुरा दी। वो दोनों जजील की मोहब्बत से अनजान नहीं थी। वो 20 साल का था जब अनवर शास्ता की शादी पर अपने बच्चों और बीवी को लेकर 10 साल बाद पाकिस्तान आया था। रोज जब 8 साल की थी तब अनवर और कुलसूम न्यूयॉर्क शिफ्ट हो गए थे। अनवर को एक बहुत अच्छी जॉब की ऑफर हुई थी और उसने इसको कबूल किया था। शाइस्ता की शादी में पहली दफ़ा जजील ने रोज़ को देखा था। अनवर मेहंदी की सुबह ही पाकिस्तान पहुंचे थे। जब जजील रोज़ से मिला तो वहाँ कई मेहमान आए हुए थे। इतने लोगों के दरमियान में भी उसकी नजरें रोज़ पर टिकी हुई थी। वो कुदरती हुस्न का शाहकार थी। बस इसी लम्हे जजील उस लड़की से मोहब्बत करने लगा था, दिलो जान से मोहब्बत। पहली बार देखने पर उसे ये मालूम भी नहीं था कि ये लड़की कौन है, लेकिन अपनी माँ को बार बार उस लड़की पर प्यार लौटाते देख उसे महसूस हुआ कि वो कोई बहुत खास है, जिसे उसकी अपनी माँ इतनी मोहब्बत कर रही है। शास्ता से पूछने पर जजील को ये मालूम हुआ कि ये उसके मामू की बेटी रोज है। शायद इतने लंबे अरसे के बाद मुलाकात की वजह से वो इसे पहचान नहीं पाया था। शास्ता की रुखसती के बाद वो लोग एक हफ्ते तक इनके घर में ठहरे रहे और इस दौरान इन दोनों की आपस में अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। रोज अमेरिका जैसे मुल्क में रहने के बावजूद बहुत सुलझी हुई और मासूम लड़की थी। जजील को उसकी हर आदत बहुत पसंद थी। फिर वो लोग वापस अपने देश चले गए। वहाँ से इनके मैसेज और कॉल का सिलसिला चल निकला। वो एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह समझने लगे थे, लेकिन जजील ने कभी अपनी मोहब्बत का एतराफ़ ना किया था। उसको अपने जज्बात पोशीदा रखने बहुत अच्छे से आते थे। मगर एक दिन जब रोज़ ने उसके मैसेजेस का जवाब ना दिया और कई घंटों के इंतजार के बाद भी उसे कोई जवाब मौसूल ना हुआ, तो सनी से बात करने पर उसे मालूम हुआ रोज़ अपने मंगेतर हुज़ैफा को के साथ वनडे आउटिंग पर गई है। जसील तो मंगेतर का नाम सुनकर ही टूट गया था, मगर उसने रोज़ पर कुछ भी सही नहीं होने दिया। और फिर रफ्ता रफ्ता रोज़ से बात करने पर उसे मालूम हुआ कि रोज़ भी हुज़ैफा को पसंद नहीं करती, बल्कि शदीद नापसंद करती है और कुलसूम की वजह से वो खामोशी अख्तियार किए हुए थी। जजील को इत्मीनान ने घेर लिया जब उसको यकीन हो गया कि रोज़ हुज़ैफा को कभी भी हमदम की हैसियत से कबूल नहीं करेगी।
پھر 2 سال بعد شائستہ کے خاوند کی اچانک وفات پر انور اکیلے پاکستان آئے تھے۔ روز کے امتحان چل رہے تھے، اس لیے مجبوری میں وہ نہیں آ سکی تھی، مگر انور اکیلے آئے اور افسوس کر کے واپس ہو لیے۔ فرحت خود تو بیوہ تھی، لیکن جوان بیٹی کے بیوہ ہونے کی خبر سن کر سخت بیمار ہو گئی تھیں۔ جزیل اپنی ماں اور بہن کو پھر سے خوش دیکھنے کے لیے اپنے کردار میں بڑی تبدیلی لے آیا۔ وہ پہلے بھی مزاح پسند تھا، ظرافت اس کی ذات کا حصہ تھی، مگر اپنی ماں اور بہن کو ہر وقت غمگین دیکھنا اس کے لیے تکلیف دہ تھا، اس لیے وہ جان بوجھ کر نادانیاں اور شرارتیں کرتا تھا۔ بڑا دعویٰ کرتے ہو نا تم کہ روز انور کو بہت اچھے سے جانتے ہو، اس کے دل اور اس کے جذبات کو اس سے زیادہ اچھے سے جانتے ہو۔ وہ بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے آنکھیں مودے ہوئے بیٹھی دل ہی دل میں جزیل سے مخاطب تھی۔ کتنا عرصہ ہو گیا ہماری دوستی کو جزیل مصطفیٰ، مگر آج تک تم دوستی کے پیچھے چھپی ہوئی میری محبت نہیں سمجھ سکے۔ تم شاید یہ بھی نہیں جان پائے کہ حذیفہ ہو یا کوئی بھی میرے لیے کوئی اتنا خاص نہیں ہو سکتا جتنے تم ہو۔ تم کبھی میری یک طرفہ محبت محسوس نہیں کر سکے، تمہیں کبھی میرے لڑائی جھگڑوں میں چھپے ہوئے میرا ڈھیر سارا پیار نظر نہیں آیا۔ پھر تو تمہارے سارے دعوے جھوٹے نکلے نا۔ تم تو آج تک اتنی چھوٹی سی بات نہ سمجھ سکے۔ میں جتنی بھی ماڈرن ہو جاؤں اتنی بے باک کبھی نہیں ہو پاؤں گی کہ تمہیں میری اس خاموشی کے پیچھے چھپا ہوا گہرا راز بتا سکوں۔ بلا شبہ وہ راز محبت ہے۔ وہ اپنی ہی سوچوں میں گم تھی جب سنی اس کے کمرے میں ہانپتا ہوا داخل ہوا۔ کیا بات ہے سنی؟ وہ جس انداز میں آیا تھا روز تو اسے دیکھتے ہی پریشان ہو گئی تھی۔ آپ ہی وہ جزیل بھائی آئس کریم کھلانے لے کر جا رہے ہیں، وہ جلدی جلدی بولا۔ تو اس میں اتنا سانس پھلانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ اس کی تیز سے سانس لینے پر ناگواری سے بولی تھی۔ آپ ہی وہ کنجوس ہیں بہت بڑے، اور کھلے دل سے آفر کیا ہے انہوں نے۔ میں تو شوق کے بعد اب پرجوش ہو گیا ہوں، سنی نے اس کے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ اوفو سنی، اس میں اتنی بھی حیران ہونے والی کیا بات ہے؟ موڈ اچھا ہوگا اس چوہے کا۔ روز نے اپنا موبائل اٹھا لیا، گویا یہ اس بات کا اظہار تھا کہ اب وہ مزید جزیل کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی۔ چلیں آپ ہی ہم آئس کریم کھانے چلتے ہیں نا؟ سنی نے اسے پیار سے منانے کی کوشش کی۔ نہیں بھائی، مجھے نہیں کھانی اس چوہے کی آفر والی آئس کریم، روز نے صاف انکار کرتے ہوئے کہا۔ آپ ہی دیکھیں میری بات سنیں، سنی اپنے پروفیشنل انداز میں بولا، جس پر روز نے اسے دھوری سے نوازا۔ پھوٹو، روز نے ابرو چکاتے ہوئے اسے کہنے کی اجازت دی۔ آپ ہی میری پیاری آپ ہی، ہمیں آئس کریم سے غرض ہونی چاہیے، نہ کہ لانے والے یا کھلانے والے سے۔ اگر آپ یہ کہیں کہ ہم پپو سے منگوا لیں گے تو لا کر دینے والے تو جزیل بھائی ہی ہوں گے نا، تو ہمیں یہ موقع ہی نہیں گنوانا چاہیے۔ سنی نے بڑی سمجھداری کی بات کی تھی، معصوم سی روز کو تو یہی لگا تھا۔ ہاں ٹھیک کہتے ہو تم، روز نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ چلیں پھر دیر کس بات کی ہے؟ سنی جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ بس میں 5 منٹ میں آئی، روز کہہ کر واش روم میں گھس گئی۔ سنی مسکرا کر باہر چلا گیا۔ اس کے نزدیک دنیا کا سب سے آسان کام روز کو بے وقوف بنانا تھا۔ نہ جانے یہ روز میڈم کے 5 منٹ کب ختم ہوں گے، جزیل بے صبری سے سوچتے ہوئے بولا۔ موٹے تیری بہن کب آئے گی یار؟ وہ انتظار کر کر کے اکتاسا گیا تھا۔ وہ دیکھیں آ گئی۔ اس کی بات پر اس نے مڑ کر سیڑھیوں کی جانب دیکھا تھا۔ بلیک کلر کی گھٹنوں تک آتی فراک اور لال رنگ کے پاجامے میں وہ جزیل کے بے قرار دل پر بجلیاں ہی تو گرا رہی تھی۔ اسے دیکھ کر جزیل کو یوں لگا جیسے اس کا دل دھڑکنا بھول جائے گا۔ ابھی وہ مکمل طور پر محو ہی نہیں ہو پایا تھا جب وہ سنہری آنکھوں میں چمک لیے براہ راست جزیل کو دیکھتے ہوئے اس سے مخاطب ہوئی۔ جلدی کرو، مجھ سے اور انتظار نہیں ہو رہا۔ جزیل تو اس کی آنکھوں خوبصورت سنہری آنکھوں میں ہی کہیں کھو سا گیا تھا۔ ہیں آنکھوں میں کمال اس کے، جب کلام کرتی ہیں تو دل دھڑک دیتے ہیں۔ انتظار تو مجھ سے بھی نہیں ہوگا میری جان، وہ دل ہی دل میں اس سے مخاطب تھا۔ اوہو ہیلو مسٹر، یوں غور سے دیکھنا بند کرو، مجھے ناراض تو میں ابھی بھی ہوں، پر صرف آئس کریم کے لیے کمپرومائز کر رہی ہوں۔ جزیل نے بھی فوراً خود کو سنبھالا تھا۔ ہیں کون سی ناراضی؟ ہاں، وہ انجان بنتے ہوئے بولا۔ بعد میں بتاؤں گی، ابھی چلو نا۔ روز اس کا بازو کھینچتے ہوئے باہر لے گئی۔ گاڑی میں وہ تینوں ابھی بیٹھے ہی تھے کہ سنی بولا۔ 2 منٹ جزیل بھائی، میں واش روم سے ہو کر آیا۔ سنی گاڑی سے نکل کر بولا۔ موٹے تجھے ہمیشہ غلط ٹائم پر ہی کیوں ایسے کام یاد آتے ہیں؟ جزیل اکتاتے ہوئے بولا، جبکہ سنی اس کی بات کا اثر لیے بغیر گھر کے اندر چلا گیا تھا۔ جزیل نے اس وقت گاڑی ان کے گھر کے دروازے کے بالکل باہر کھڑی ہوئی تھی۔ سنی نے اندر جاتے ہوئے دروازہ لاک کر دیا تھا۔ ابھی روز اس کی حرکت پر ٹھیک سے حیران بھی نہیں ہو پائی تھی کہ جزیل نے ظلم سے گاڑی آگے بڑھا دی۔ جزیل، یہ سب چل کیا رہا ہے؟ سنی وہاں ہی ہے اور تم نے گاڑی چلا دی؟ روز نے شدید حیران ہوتے ہوئے پوچھا تھا۔ سب پلان کے مطابق ہو رہا ہے، تم ٹینشن نہیں لو، وہ اس کی حالت سے محفوظ ہوتے ہوئے بولا۔ کون سا پلان؟ پلان کا نام سن کر اس کی حیرت میں اضافہ ہوا۔ کچھ نہیں، چلو ہمیں یہاں ہی اترنا ہے، اس نے گاڑی کا لاک کھولتے ہوئے کہا۔ وہ آئس کریم بار ان کے گھر کے قریب ہی واقع تھا۔ روز معصوم ان کی پلاننگ سمجھ نہیں سکی تھی۔ تم کون سا فلیور لوگی؟ جزیل نے آئس کریم بار کے ایک ٹیبل پر بیٹھ کر فلیورز دیکھتے ہوئے کہا۔ جو تم کھلاؤ گے، روز دھیرے سے مسکرائی۔ جزیل بھی مسکرا کر کاؤنٹر کی جانب چلا گیا تھا۔ چلو میں نے 2 چاکلیٹ آئس کریم آرڈر کر دی ہیں۔ کچھ دیر بعد جزیل کاؤنٹر سے آ کر بولا۔ تمہیں میری پسند کا کیسے پتا؟
रोज ने चॉकलेट फ्लेवर का सुनकर कुछ को हैरत से कहा, मुझे तुम्हारी पसंद का अच्छे से पता है। जजील ने जो मैंने बात कह डाली थी, मगर रोज नादान कुछ समझ ना सकी। खुशफहमी है तुम्हारी, मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी पसंद का तो पता ही नहीं है तुम्हें, रोज ने दिल में सोचा था। खैर, नाराजगी के बारे में तो बताओ, क्यों नाराज हो? जजील अनजान बनकर पूछ रहा था, जैसे तुम्हें नहीं पता। रोज मजीद खफा हुई। ओह, क्या अजराफा वाली बात पर? जजील ने फिर से वही सारा किस्सा दोबारा शुरू कर दिया था। जजील प्लीज, वो इल्तजा करते हुए बोली। ओके ओके, सॉरी, लो आइसक्रीम खाओ। वेटर ने आइसक्रीम लाकर दी थी। वो दोनों अब आइसक्रीम खाने में मशगूल हो गए थे। इस दौरान रोज गहरी निगाहों से जजील मुस्तफ़ा को देख रही थी। उसके जहन में बरसों पहले का पढ़ा हुआ शेर याद आया था। तेरे दिल पे मेरा अख्तियार हो जाए, तेरे दिल पे मेरा अख्तियार हो जाए, रब करे तुझको भी प्यार हो जाए। दूसरी तरफ जजील खुद पर उसकी निगाहें महसूस तो कर रहा था, मगर उसने एक बार भी सर नहीं उठाया था। उसने रोज पर यही जाहिर किया था कि वो बस आइसक्रीम खाने में तवज्जो दिए हुए है और हमारी मासूम सी रोज यही समझे हुए थी। रोज, जजील ने उसे यूं मुखातिब किया जैसे सरगोशी कर रहा हो। हाँ कहो। रोज थोड़ा आगे होकर बैठी। रोज, वो हमारे बिल्कुल दाएं तरफ जो कपल बैठा है, वो डेट पर आए हैं। जजील ने इसे बहुत बड़ी मालूमात दी थी। क्या? तुम्हें कैसे पता? रोज ने हैरान होते हुए अपने दाएं जाने बैठे हुए कपल को देखा। जिस तरह वो लड़का लोफरों वाली हरकतें कर रहा है, साफ जाहिर है। जजील ने नागवारी से कहा, बड़ा गहरा मुशाहिदा है तुम्हारा। रोज ने उसके मुशाहिदे से मुतासिर होते हुए कहा, मैं तो बहुत हैरान हूँ, पाकिस्तान जैसे इस्लामिक कंट्री में भी यूं गैर इखलाकी हरकतें होती हैं। रोज वाकई हैरान दिखाई दे रही थी। यहाँ और भी बहुत कुछ होता है रोज, तुम्हें अभी पता नहीं, जजील ने मुस्कुराकर कहा था। मुझे पता करने की जरूरत भी नहीं, वो संजीदगी से बोली। अच्छा सुनो तो। जजील ने उसे फिर बुलाया। हाँ, इनको सबक सिखाएं? जजील ने उसे सवालिया नजरों से देखा। हाँ, सिखाना तो चाहिए, मगर तुम कैसे सिखाओगे? रोज ने हैरान होते हुए उससे पूछा था। वो तुम मुझ पर छोड़ दो। जजील अपने प्लान पर खुद ही हंस दिया। रोज तो बहुत पुरजोश होकर देख रही थी कि अब जजील साहब क्या कारनामा करने वाले हैं। जजील यूं घूम कर उठा जैसे वॉशरूम जा रहा हो, मगर उसके इरादे इस कपल के हक में कितने खतरनाक थे ये तो बस वही जानता था। वो आइस बार काफ़ी बड़ा था, इसलिए टेबल्स काफ़ी फासले में लगाए गए थे। वो आराम से चलता चलता इस टेबल के थोड़ी दूर खड़ा हुआ था। उनके दरमियान फासला इतना ज़रूर था कि जजेल अगर कुछ बोलता तो इस कपल के कानों को आसानी से सुनाई दे जाता। हाँ हाँ यार, तेरी बहन ही है, उस दिन देखा था मैंने तेरे साथ जूती की शॉप पर। हाँ, किसी लड़के के साथ बैठी है। ओह, तू भी कमाल करता है यार, लड़का ही है। नहीं, मैंने तो इस लड़के को कभी तेरे साथ नहीं देखा। नहीं यार, तेरा कज़न नहीं है, मैंने तेरे सारे कज़न देखे हुए हैं। हाँ, काला दुपट्टा और नीली शलवार कमीज। हाँ जाहिर है, भाई हूँ तेरा। अभी माँ बहन एक करता हूँ बेगैरत की। हाँ, तू बंदे लेकर पहुंच, इस लड़के को तो इबरत का निशान बनाए। जजील ने अपनी पैंट की जेब से मोबाइल निकाला और कान के साथ लगाकर संजीदगी से बोला, जैसे वाकई इस लड़की के भाई के साथ बात कर रहा हो। लड़के और लड़की के रंग तो फक हो गए थे। लड़की की तो बाकायदा हाथ भी कांपने लग गए थे। भाई बात सुने, वो डरते डरते जजील के नज़दीक आकर बोली थी। चूंकि जजील की पुश्त उसकी जानिब थी, इसलिए जजील को अपने चेहरे पर छाई हुई शरारत मुस्कुराहट छुपाकर उसकी जानिब मुड़ना पड़ा। जी। वो फ़ोन अपनी जेब में डालते हुए सीने पर हाथ बांधकर बोला, भाई देखें गलती हो गई है, प्लीज़ मुझसे मेरे भाई को मत बताएं, प्लीज़ भाई। वो लड़की रोते हुए उसके सामने हाथ जोड़ते हुए बोली। उसकी इस हरकत से बाकी के लोग भी उनकी तरफ मुतवज्जो हो रहे थे, इसलिए जजील को यह मजाक करना बंद करना ही मुनासिब लगा। पहले वादा करें आइंदा ऐसी कोई हरकत नहीं करेंगी। जजील संजीदगी से बोला था, भाई पक्का वादा, अल्लाह की कसम आइंदा ऐसा करने का सोचेंगे भी नहीं। लड़की से पहले वो लड़का उसके आगे आया था, जो पहले उससे कुछ फासले पर खड़ा था। चलो यकीन कर लेता हूँ, मगर मैं अब तुम्हारे भाई को क्या कहूँ? जजील की तो अब बस होने वाली थी। कुछ भी कह दें भाई प्लीज, वो हमारी लाशें यहीं गिरा देंगे प्लीज। वो लड़की हिचकियों से रोते हुए बोली। चलें आप रो मत, मैं हैंडल कर लूंगा, मगर आइंदा यूं हुआ तो इससे ज्यादा बुरा होगा। जजील ने इस लड़की के सर पर हाथ रखकर कहा था, और तुम उसके साथ या किसी के साथ भी ऐसी हरकतें करते नजर आए ना तो याद रखना। जजील ने इस लड़के को उंगली दिखाते हुए कहा था। जी भाई, अब नहीं करूंगा पक्का। वो भी बहुत शर्मसार लग रहा था और साथ ही दोनों वहां से निकल गए थे। जजील ने भी वहां से जाना ही मुनासिब समझा, क्योंकि वहां मौजूद लोग मुड़ मुड़ कर देख रहे थे। जजील ने वहां से सीधा बिल पे किया और उसको लेकर गाड़ी तक ले आया। बाहर आते ही दोनों के फलक शिकाफ कह के निकले थे। जजील के बच्चे, आ तो हद कर दी तुमने, रोज मुसलसल हंसते हुए बोली थी। कसम से मैंने तो इतनी मुश्किल से हंसी जब्त की हुई थी, तुम्हें क्या बताऊं। जजील भी हंसते हुए बोला था। कुछ देर तक वो दोनों मुसलसल हंसते रहे थे। चुप करते और इन दोनों की शक्लें याद आती और फिर हंसते थे। खामोश होते, एक दूसरे को देखते और फिर हंस पड़ते। यहाँ तो मैंने मसाल में सीन लिख दिया, मगर इन लड़कियों के लिए लम्हा फिक्रिया है कि जो अपने माँ बाप की इज्जत को पामाल करती हैं और उनकी आबरू को दाव पर लगाकर ऐसे आवारा लड़कों पर भरोसा करके उनके साथ चली जाती हैं। अफसोस कि हमारा माशरा ऐसा है कि मामला कोई भी हो, कसूर हमेशा औरत जात का माना जाता है। मेरे साथ यूं ही मेरी क्राइम पार्टनर बनकर रहो, जिंदगी हसीन हो जाएगी। जजील ने हंसते हुए कहा और ड्राइविंग सीट संभाली।
काश तुम क्राइम के साथ लाइफ पार्टनर कह देते। रोज ने उसे चाह से देखते हुए सोचा था। हाँ, पर मैं तो पूरी जिंदगी तो नहीं यहाँ रह सकती ना, रोज ने हंसते हुए उसे देखकर कहा था। हाँ भाई, बाकी को तो जराफा के साथ गुजारनी होगी। जजील की जुबान पर फिर खुजली हुई। जजील, रोज का दिल टूटा था उसके अल्फाज सुनकर। जिसके साथ जिंदगी वो गुजारना चाहती थी, जिसकी संगत के ख्वाब उसने देखे थे, वो कितनी आसानी से उसके नाम के साथ किसी और का नाम लेता था। उसने नाराज होकर चेहरा ही दूसरी जानिब कर लिया था। काश के तुम जान सको मेरा हाले दिल, काश के तुम मेरे पोशीदा जज्बात जान सको, काश के तुम मेरी आंखों में अपना अक्स देख सको, काश के तुम मुझे मेरे एहसासात को समझ सको। रोज, अच्छा सुनो। जजील उसकी आंखों में नमी देखकर संजीदा हुआ था। वो हरगिज उसे हर्ट नहीं करना चाहता था। रोज, सॉरी ना, जजील लब काटते हुए बोला था। रोज ने किसी किस्म का कोई इजहार नहीं किया था। रोज, जजील ने ड्राइविंग करते उसका हाथ थामा था। रोज तो बस उसकी हरकत पर ही सुन हो गई थी। मेरी सब हसरतों में अव्वल है, मेरी सब हसरतों में अव्वल है तेरे हाथ में मेरा हाथ होना, सॉरी। वो उसे देखते हुए बोला था। इट्स ओके, रोज ने धीरे से मुस्कुराकर कहा। उसका तो दिल ही खुश हो गया था। जैसे भी सही, जिस भी मकसद के लिए सही, जजील मुस्तफ़ा ने उसका हाथ थामा था। आज रोज अनवर की हसरतों में से एक हसरत तो पूरी हो गई थी। वो दिल से खुश थी या उसका दिल खुश था, बात तो एक ही थी ना। रमजानुल मुबारक के रोजे भरपूर आराम और सुकून के साथ गुजर रहे थे। दूसरा अशरा भी अख्ताम को था और पता भी ना लगा था। रोज, जरा तुम ही दरवाज़ा खोल दो, जजील नहा रहा है। शास्ता ने शामी कबाब बनाते हुए दरवाज़ा खोलने को कहा था, जो कब से बता जा रहा था। अभी मैं सनी को बोल देती हूँ। रोज उठते हुए बोली, नहीं वो तो सोया हुआ है, ऐसे करो तुम ही खोल दो। शास्ता ने उसे कहा, चले अभी मैं चली जाती हूँ। रोज किचन से जाने के लिए मुड़ी। कौन? रोज ने जरा ऊंची आवाज में पूछा था। दरवाजा खोले, बाहर से किसी मर्द की आवाज आई थी। रोज ने हल्के से दरवाजा खोला। इस वक्त वो हल्के नीले रंग के लिबास में बहुत दिलकश लग रही थी। उसने बालों का रफ्सा जूड़ा बनाया हुआ था और जूड़े से निकलती हुई आवारा लटें उसको मजीद पुरकशिश बनाए हुए थी। वो जो कोई भी था रोज को देखकर मबहूत रह गया था। रोज की आवाज उसे होश में लाई थी। जी, किससे मिलना है? रोज ने संजीदगी से पूछा। कहो तो तुमसे ही मिल लेते हैं, वो लड़का इंतहाई बेशर्मी से बोला था। उसके अल्फाज सुनकर रोज का रंग फक हुआ था। उसने कभी नहीं सोचा था कि कभी उसको कोई ऐसे अल्फाज भी कहेगा। वो न्यूयॉर्क जैसे शहर में रहते हुए भी ऐसे गलीज लोगों से नावाकिफ थी। देखिए मिस्टर, आप बता दें किससे मिलने आए हैं, नहीं तो मैं दरवाज़ा बंद कर दूंगी। रोज संभलते हुए बोली थी, मुझे अंदर करके दरवाज़ा बंद कर दें। वो अपनी बत्ती सी दिखाते अपने मुंह से जहर उगलते हुए बोला। कम अज कम राहदारी से आते हुए जजील को तो यही लगा था। इस लड़के के अल्फाज सुनकर जजील के गुस्से से रगें तन गई थी। हाँ बोल, क्या काम है? जजील ने आते ही रोज को पीछे किया था। रोज उसके चौड़े वजूद के पीछे पूरी तरह छुप गई थी और जजील खुद आगे बढ़कर उसे मुखातिब हुआ था। काम तो यार इसके साथ दिलवा दे, कसम से सारी उम्र दुआएं दूंगा। वो जजील के सामने भी इसी डिटाई और बेशर्मी से आंख मारते हुए बोला था। जजील का गुस्से से खून खोल उठा था। जजील को संजीदगी से उसे देखते देख वो दोबारा बोला था, यार कोई चांस बना, वैसे पीस कमाल का है, वो ना जाने किस नस्ल का ढीठ था। जजील की अब बस हो गई थी। उसे देखकर मुस्कुराया, दरवाजा बंद कर दिया। रोज ने जजील को देखा और तड़प कर वहां से भाग गई। जजील की निगाह से रोज की आंखों में आंसू छुप नहीं सके थे। या अल्लाह, रोज वहां से भागते हुए सीधा अपने कमरे में गई थी। या अल्लाह, आप मेरे दिल की हर बात मुझ तक पहुंचने से पहले ही जान लेते हैं। या अल्लाह, मैंने जजील से मोहब्बत जरूर की है, मगर कभी कोई ऐसी नफसानी ख्वाहिश नहीं रखी। या अल्लाह, मैं बहुत डर गई थी और इस शख्स के ऐसे गंदे अल्फाज अपनी ज़ात के बारे में सुनकर मेरे दिल की हालत से आप वाकिफ़ हैं। या अल्लाह, मुझे इसके अल्फाज पर इतनी परेशानी नहीं है, मगर जजील की हरकत पर मेरे दिल के हज़ार टुकड़े हुए हैं। या अल्लाह, इसने इस लड़के को कुछ भी कहे बगैर, एक लफ्ज़ भी कहे बगैर जाने दिया। या अल्लाह, वो मुझसे मोहब्बत नहीं करता तो कोई बात नहीं, पर या अल्लाह, हम दोस्त तो हैं, वो दोस्त की इज्जत का ही सोचकर कुछ करता, कह तो देता उसे। वो अपने बेड पर लेटे हुए सिसक रही थी। या अल्लाह, वो काश मेरा मान रख लेता, मेरा भरम ही रख लेता। लोग शामिल थे और भी, लेकिन दिल तुम्हारी वजह से टूटा है जजील, काश तुम समझ सकते मेरी मोहब्बत। वो फूट फूट कर रोती थी। उसे समझ नहीं आ रहा था इसे ज्यादा किस बात का दुख हो रहा था। जजील ने उस शख्स को एक भी लफ्ज नहीं कहा जिसने उसके बारे में गलत बातें की थी, या फिर इस बात का कि वो उस शख्स को देखकर मुस्कुराया था। वो इसी तरह ना जाने कितनी देर रोती रही थी। खुद पर कभी हालात पर रोना आया, बात निकली तो हर बात पे रोना आया। वो लंबे लंबे डग भरता इस जगह पहुंचा था जहां वो लड़का हमेशा पाया जाता था। वो लड़का उसकी कॉलोनी का था। एक मर्तबा जजील ने किसी काम में उसकी सरसरी सी मदद कर दी थी, इसलिए अब अक्सर उसे मिलने आ जाया करता था। मगर वो इस किस्म की घटिया इंसान होगा, जजील को इस बात का अंदाजा नहीं था। जजील मुस्तफ़ा को गुस्से से सुर्ख चेहरा लिए अपनी जानिब आते देख वो सीमेंट के बने हुए बड़े से पेन से नीचे उतरा था। इस वक्त वहाँ एक दो और लड़के भी मौजूद थे। जजील, यार अकेला ही आया है, इसे साथ नहीं लेकर आया? वो फिर बदतमीजी से बोला। तू क्या समझता है खुद को? हाँ, जजील ने गुस्से से उसको गिरबान से दबोचा था। छोड़ यार, क्या कर रहा है? वो उसकी इस कदर जारहाना अंदाज पर घबरा गया था।
बड़ा ही तो कोई पहुंचा हुआ समझता था खुद को। आज तुझे ऐसी जगह पहुंचाऊंगा जहां से किसी की वापसी नहीं होती। जजील ने गुस्से से उसके चेहरे पर थप्पड़ मारा था कि वो लड़का अपनी जगह संभाल नहीं सका और वहीं नीचे गिर गया। तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर की दहलीज पर खड़े होकर मेरे घर की इज्जत के बारे में बकवास करने की। इस लम्हे के बाद ना वो लड़का खुद उठ सका, ना जजील अपने हाथ रोक सका। गुस्सा इतना शदीद था कि कम ही नहीं हो रहा था। जुनून की कैफियत तारी थी उस पे। पास खड़े दूसरे लड़के जजील को संभालते रहे, मगर जजील मुस्तफ़ा तो गुस्से में अपनी भी नहीं मानता था। आइंदा तूने जजील मुस्तफ़ा की इज्जत पर गंदी नज़र भी डाली ना तो ऐसा हशर करूंगा, याद रखें। और तुम लोग अगर किसी को पता चला कि इसका ये हाल कैसे और किसने किया है तो इससे बुरा हाल करूंगा। वो गुस्से से हाँफता हुआ पीछे हटा और इन लड़कों से खुद को छुड़वाकर धमकी देकर तनफन करता वहां से 9 तो 11 हो गया। वहां मौजूद एक लड़के ने एम्बुलेंस बुलवा दी थी। आ गए तुम? अभी उसने घर के अंदर कदम रखा था कि शाह बोल उठी, नहीं अभी बाहर ही हूँ। जजील उकताकर बोला। जजील, क्या तुम लड़के आए हो? शास्ता ने उसकी गीली शर्ट के टूटे हुए बटन देखे कर अंदाजा लगाया था, क्योंकि वो शर्ट उसने नहाकर पहली दफा पहनी थी। हाँ, रोजे में? शास्ता मुंह खोले हैरत से उसे देख रही थी। हाँ, मामला संगीन था, जजील ने मुख्तसर जवाब दिया। पर क्यों? शास्ता शदीद हैरत से बोली थी। क्योंकि हम चिड़ी उड़ी खेल रहे थे। उसने भैंस बोलने पर खड़ा कर दिया, इसलिए कुश्ती खेल ली। जजील बात को मजाक में उड़ाते हुए बोला। जजील, सच बताओ क्या हुआ है? रोज भी तब से कमरे में बंद है जब से तुम गए हो। शास्ता अपने भाई की रग रग से वाकिफ थी और इसलिए सच जानना चाहती थी, क्योंकि आज से पहले जजील किसी भी मामले में कभी यूं हाथापाई तक नौबत नहीं आई थी। अभी कुछ नहीं, बस अब सब ठीक है, मैं जरा रोज को देख लूं। जजील मुस्कुराकर बोला ताकि शास्ता उसकी बात पर यकीन आ जाए, और रोज के कमरे की जानिब बढ़ गया। रोज। जजील ने उसका नाम पुकारते दरवाजा नॉक किया। उसके बार बार बजाने पर दरवाजा खोल दिया गया। उसकी नजरों से रोज की सुर्ख आंखें छुप नहीं सकी थीं, और वो जानता था वो कब से रो रही थी और उसकी आंखें इसी वजह से जल रही थीं। क्या है? वो फाड़ खाने वाले अंदाज में बोली थी। तुम रोई क्यों हो? वो अनजान बनकर पूछने लगा। हालांकि रोज को यूं देखकर उसे भी तकलीफ हुई थी। रोज का दिल तोड़ने का जैसे जजील ने ठेका लिया हुआ था। तुमसे मतलब? वो गुस्से से बोली। तो और किससे मतलब है? वो फिर जुबानी बात कह गया था, और रोज खफा होने की वजह से एक बार फिर समझ नहीं पाई। किसी से नहीं, रोज ने चलकर कहा था। जजील चुप करके उसका खफा अंदाज देखता रहा। तुम बताओ, तुम्हारा दोस्त कहाँ है? उसके साथ नहीं गए तुम? रोज ने उसे देखते हुए पूछा। कौन सा दोस्त? जजील थोड़ा उसके करीब आया। जैसे तुम्हें नहीं पता। रोज ने नम आंखों से उसे देखा था। वो कितना बेहिस था ना। रोज के दिल की तो परवाह ही नहीं थी उसे। अच्छा वो। जजील ने रोज की जानिब एक और कदम बढ़ाया। इस वक्त वो इससे इतनी हसीन लग रही थी कि उसका दिल बेईमान हो रहा था। वो तो अस्पताल में है, जजील ने बेतासुर लहजे में कहा। क्या? रोज को हैरत का शदीद झटका लगा। हाँ, जजील ने संजीदगी से देखते हुए कहा था। कुछ देर पहले तो ठीक ही था। रोज ने हैरत से बगैर सोचे समझे कह दिया। अब कोई 2 माह के बाद ही वो चलने के काबिल होगा। जजील इत्मीनान से बोला। जजील, सही बताओ क्या किया है तुमने उसके साथ? रोज ने सहमे हुए लहजे में उससे पूछा। वही जिसका वो हकदार था। क्या सच में? रोज अभी भी हैरत से निकल नहीं पाई थी। नहीं, लंबी लंबी छोड़ने की आदत है। जजील नागवारी से बोला। यार, एक बात का एक दफा कहने पर यकीन क्यों नहीं कर लेती हो तुम लड़कियां? जजील उकताते हुए बोला था। अगर तुम जैसे लड़के यूं मखारियां ना दिखाएं तो फिर हम एक ही दफा में यकीन कर लें। रोज भी नॉर्मल होते हुए बोली। जजील की बात सुनकर उसका दिल खुशियों से भर गया था। तो गया उसे उसका एहसास था, और जजील ने रोज का मान टूटने और बिखरने से बचा लिया था। मेरे घर की इज्जत पर कोई बुरी नजर डाले, मुझसे ये कभी बर्दाश्त नहीं होगा। जजील संजीदगी से बोला। रोज ने मुस्कुराकर उसे देखा। बदले में वो भी मुस्कुराया था। वो दोनों एक दूसरे को देखते हुए मुस्कुराए थे। रोज के लिए वो लम्हा बहुत हसीन था। जजील को उसकी खूबसूरत आंखों में झांकते हुए एक शेर याद आया था। अपनी आंखों को रो के ए साहब, अपनी आंखों को रोकिए साहब, दिल की बातें बता रही हैं मुझे। इस वक्त रोज के दिमाग में भी कुछ अल्फाज गूंज रहे थे। जितनी शिद्दत से तुझको देखा है उतनी शिद्दत से कुछ नहीं देखा। अपनी आंखों में देखने दो मुझे, मैंने मुद्दत से कुछ नहीं देखा। चलो आज तुम्हें अफ्तार बाहिर करवाता हूँ। जजील ने मुस्कुराते हुए उसे ऑफर की। हाँ जरूर चलते हैं। नहीं तो मुझे लगा था कि पाकिस्तान के लोग कुछ खिलाने के मामले में बहुत कंजूस होते हैं। रोज ने भी फौरन से पहले उसकी ऑफर कबूल की। भुलक्कड़ लड़की, तुम्हें उस दिन तो आइसक्रीम खिलाई थी अभी। चलो फिर आज तुम्हारा ख्याल गलत साबित करो कि पाकिस्तानी लोग बड़े कंजूस होते हैं। जजील ने उसके सर पर चिप लगाते हुए कहा था। हाँ याद आया। चलो निकी और पूछ पूछ। रोज हंसते हुए बोली। चलो अब मुंह धो लो, बिल्कुल चुड़ैल लग रही हो। जजील ने मुस्कुरा मुस्कुरा कर कहा था। तुम भी शर्ट चेंज करो, बिल्कुल गुंडे लग रहे हो। रोज ने शरारत से कहा। क्या? तुमने मुझे गुंडा कहा? वो मुस्लिम हैरत से बोला। यार, एक बात का एक दफा कहने पर यकीन क्यों नहीं कर लेते तुम लड़के? रोज ने उसकी बात वापस लौटा दी थी। ज्यादा बदतमीज नहीं होगी तुम? जजील ने उसको छेड़ते हुए पूछा। बस जी, तुम्हारे साथ थोड़े से दिन रही हूं तो इतना असर पड़ गया है, ना जाने वापसी तक क्या रंग छोड़ते हो अपने। रोज शरारत से बोलकर वॉशरूम में घुस गई। जजील उसकी बात पर हंसकर अपने कमरे में चला गया। वापस तो मेरी जान अब नहीं जाएंगी आप, सोचते हुए वो अपने कमरे में दाखिल हुआ।
वाह भाई, मानना पड़ेगा तुम्हें, अफ्तारी तो बहुत लजीज थी। मेरा तो वहां से आने को दिल नहीं चाह रहा था, खुद को घसीट घसीट कर लाई हूँ। रोज ने बाइक पर उसके पीछे बैठते हुए कहा, जजील ने उसे बाइक पर सैर कराने का वादा किया था, इसलिए वो लोग अफ्तार पार्टी पर बाइक पर आए थे। अभी तो तुम्हें पूरा लाहौर घुमाना है, ज्यादा देर रुको पाकिस्तान देखना, दिल ही नहीं करेगा जाने को। काश कि तुम मुझे हमेशा के लिए अपने पास ही रख लो। वो दिल ही दिल में उससे मुखातिब थी। बोलो भी, चुप क्यों हो गई हो? हाँ। जजील उसकी तरफ से कोई जवाब ना पाकर फिर से बोला, मैं सोच रही थी कि गाड़ी में तो हम म्यूजिक ऑन कर लेते हैं, लेकिन बाइक में तो हम कोई म्यूजिक लगा ही नहीं सकते। उसने मौजू बदल डाला, क्योंकि वो जानती थी कि वो उसकी मौजू पर बहस करते रहते तो सिर्फ रोज के दिल को ही तकलीफ होनी थी, और वो इस वक्त अपना मूड खुशगवार ही रखना चाहती थी। ऐसी कौन सी बात है, यहाँ पर भी तो इतना मशहूर अच्छा सिंगर मौजूद है, तुम नजर डालो तो पता चले ना। जजील शरारत से बोला, और रोज ना समझ पाई इसलिए उछल कर बोली, कहाँ है, कहाँ है, मुझे भी बताओ, मुझे भी पता चले। अरे मोहतरमा, तुम्हारे आगे बैठा हुआ है और तुम दाएं बाएं ढूंढ रही हो। जसील ने उसकी कम अकली पर अफसोस का इजहार किया। अपने बारे में अच्छा गुमान रखना बहुत अच्छी बात है, मगर तुम्हारे केस में सूट नहीं करता। रोज शरारत से बोली, लो तुम ही सुन लो, फिर ही यकीन करोगी। जसील ने शोही से कहा, तुम सुना ही दो, वाकई तभी यकीन करूंगी। रोज भी शरारत करने से बाज ना आई। वो ऊंची आवाज में खांसा, शुरू भी करो। रोज ने उसके कंधे पर मुक्का मारा। तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना पाएंगे। ना जा ना जा रे, ना जा रे मेरे दिल के सहारे, मुझे छोड़ के मुख मोड़ के, तू ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे। तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने। जजील गाने की धुन में और रोज गाने के सुर में इस कदर खोए हुए थे कि चेक पोस्ट पर पुलिस के बंदों को दिख ही ना सके। ऊंची आवाज में गाते हुए जजील की नजर उनमें से एक पुलिस ऑफिसर पर पड़ी थी। अभी उसका मुंह पूरी तरह बंद भी नहीं हुआ था कि उनमें से एक पुलिस ऑफिसर ने उसे रुक जाने का इशारा किया था। किधर जा रही है ये जट एंड जूलियट की जोड़ी? इनमें से एक पुलिस वाला आकर आगे बढ़कर उनके करीब आया था। जजील और रोज चूंकि बाइक से उतर चुके थे, इसलिए वो उसके रूबरू खड़े होकर उससे मुखातिब था। सर, जूलियट के साथ रोमियो होता है और आपने तो नई जोड़ी बना दी। वैसे ये भी जोड़ी कमाल की है। उसकी नॉन स्टॉप चलती हुई जुबान को ब्रेक पुलिस वाले की आवाज ने लगाई थी। आप हमें ये बताएंगे कि आप इस टाइम यहाँ पर आवारा गर्दियां क्यों कर रहे हैं? इनमें से एक पुलिस वाला रोबदार आवाज में बोला था। रोज तो उनके यूं तफ्तीशी अंदाज पर परेशान होकर घबरा गई थी, लेकिन जजील वो कोशिश कर रहा था बात को आसानी से संभाल लिया जाए। लेकिन बात की नोयत का अंदाजा उसे नहीं था। नहीं नहीं सर, आपको गलत फहमी हुई है, हम लोग आवारा गर्दियां नहीं कर रहे थे। ये तो मेरी कजन है, इन्हें मैं अवतार पार्टी पर लेकर आया था। रोज बताओ ना तुम, जजील संजीदगी से बोला था। रोज ने भी उसे देखकर हाँ में हाँ मिला दी थी। बेशरम इंसान, एक तो तुम गर्लफ्रेंड के साथ यूं मौज उड़ाते हुए पकड़े गए हो, और ऊपर से तुम्हें रमजान और मुबारक जैसे महीने की बेहरमती करने तक का एहसास नहीं है। नहीं नहीं सर, आपको वाकई कोई गलत फहमी हुई है। ये मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, मेरी कज़न है, और हम लोग वाकई इफ्तार पार्टी से वापस आए हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। ओह, हीरो बड़े देखे हैं तुम जैसे। तुम लोग ऐसे ही झूठ बोलकर घर से निकलते हो, दूसरों की बहनों बेटियों की इज्जतों पर ऐसे ही हमला कर जाते हो, और तुम जैसी लड़कियां। उसने रोज की तरफ इशारा किया और उसे मुखातिब करते हुए बोला, तुम जैसी लड़कियां ही होती हैं जो यूं माँ बाप की इज्जतों को ऐसे सस्ते बाजारों में नीलाम करती फिरती हैं। रोज तो उसके इतने गहरे और शदीद किस्म के तनकीदी अल्फाज पर हैरत ज़दा रह गई थी। उसे तो अंदाज़ा ही नहीं था कि कोई शख्स उसके किरदार के बारे में इतनी बड़ी बात कह सकता है। देखिए मिस्टर, जुबान संभाल कर बात करें। आपको कोई हक नहीं पहुंचता कि आप किसी की भी इज्जत के बारे में इतनी बड़ी बात कह दें। समझते क्या हैं आप खुद को? एक पुलिस ऑफिसर की वर्दी पहन ली तो अपने आप को पता नहीं क्या समझने लगे। इस पुलिस ऑफिसर की बात सुनकर उसका तो गुस्से से बुरा हाल था, और उसका पारा हाई होने में जरा से भी देर नहीं लगी। रोज वैसे तो बहुत ही अच्छी लड़की थी, लेकिन जब उसे गुस्सा आता था तो बहुत बहुत ज्यादा आ जाता था, और उसका खुद पर भी काबू नहीं रहता था। पुलिस ऑफिसर तो पुलिस ऑफिसर, जजील मुस्तफ़ा भी रोज का ये रवैया देखकर हैरत ज़दा रह गया था। वो जो इस खुशफहमी में था कि गुस्सा करने में कोई भी उससे ज्यादा आगे नहीं जा सकता, वो गलत था। उसे अपने गलत होने का आज अंदाजा हुआ था। रोज का ऐसा गुस्सील लहजा और अपनी जात के बारे में बात बर्दाश्त ना करना उसने पहली मर्तबा ही देखा था। रोज, आराम से, मेरी बात सुनो, इतना गुस्सा करने की जरूरत नहीं है, इनकी बातों का माइंड करने की जरूरत नहीं है, मैं हैंडल करता हूँ, तुम चुप रहो जरा। जजील मुराकबे से बाहर निकलते हुए बोला था, जबकि वहां मौजूद तमाम पुलिस एहलकार इन दोनों को ही घुरियों से नवाज रहे थे। ओ मियाँ, तुम क्या हैंडल करते हो? नजीर अहमद, पहुंचाओ इन दोनों को थाने, और ऐसा बंदोबस्त करो इन दोनों का कि याद रखेंगे ये दोनों पूरी जिंदगी। एक पुलिस ऑफिसर गुस्से से भरे हुए लहजे में बोला था। नहीं नहीं सर, रोज अभी आपसे सॉरी बोल देती है, बदतमीजी की वजह से, ऐसी कोई बात नहीं, आप हमें जाने दें, हमारे घर वाले बैठकर इंतजार कर रहे होंगे। जजील संजीदगी से बोला था। नजीर अहमद, सुना नहीं तुमने? पहुंचाओ इन दोनों को थाने, वहां अब SHO ही इनका कोई बंदोबस्त करेंगे। वो बोलकर आगे बढ़ गया, जबकि जजील और रोज दोनों ही अपनी जगह साथ खड़े रह गए। हाँ भाई, तुम दोनों क्या करते हुए पकड़े गए हो? मुझे सख्त अफसोस होता है मेरी कौम के ऐसे जवान बच्चों पर। SHO
نادر علی سخت لہجے میں ان دونوں سے مخاطب ہوا، نہیں سر، بہت بڑی غلط فہمی ہوئی آپ سب کو، واقعی میں ہم لوگ افطار پارٹی پر گئے تھے اور ہم لوگ کزنز ہیں۔ جزیل سنجیدگی سے بولا تھا، وہ نہیں چاہتا تھا کہ معاملہ مزید بگڑ جائے۔ نہیں بیٹا، تم کیا سمجھتے ہو ہم لوگ تم لوگوں کے ایسے فضول ڈراموں میں آ جائیں گے؟ تم دونوں کو ایک اچھا سبق سکھانا ہی پڑے گا۔ ایس ایچ او نادر غصے سے پھنکارا تھا۔ روز کی تو حالت ہی بری ہو گئی تھی، اسے کبھی کسی نے اتنی اونچی آواز میں مخاطب نہیں کیا تھا۔ ہاں حمید، لے آؤ مولوی صاحب کو اندر، ان دونوں کو ایسے نہیں سبق ملے گا۔ وہ اپنے پاس کھڑے ہوئے کانسٹیبل سے مخاطب ہوئے تھے، مگر مولوی کا نام سن کر روز اور جزیل دونوں ہی اپنی جگہ حیرت زدہ رہ گئے تھے۔ سر دیکھیں، واقعی میری بات کا یقین کریں، ہم لوگ سچ کہہ رہے ہیں، یہ مولوی کیوں بلایا جا رہا ہے آپ نے؟ جزیل جلدی جلدی بولا تھا، لیکن روز اس کی تو گہری چپ لگ گئی تھی، شاید اسے جو خدشہ تھا وہی حقیقت تھا۔ آئیں آئیں مولوی صاحب، ان دونوں کا ابھی اسی وقت میری موجودگی میں بلکہ مجھے گواہ بنا کر نکاح کیجیے۔ نادر علی ذرا سنبھل کر بولا تھا، وہ مولوی صاحب پر ذرا سی بھی معاملے کی بھنک نہیں پڑنے دینا چاہتا تھا، لیکن مولوی بھی کوئی کم سیانہ نہ تھا، وہ اچھی طرح سمجھ چکا تھا کہ معاملہ کیا ہے۔ جی ابھی بسم اللہ کرتے ہیں، مگر اس سے پہلے میں ان دونوں سے پوچھنا چاہوں گا، بچوں کیا آپ دونوں راضی ہو؟ وہ مولوی شفقت سے روز کے سر پر ہاتھ رکھتے دونوں سے مخاطب تھا، لیکن وہ دونوں ابھی کچھ بول ہی نہیں پائے تھے جب نادر علی نے اپنی بات کہہ دی۔ مولوی صاحب آپ بھی کمال کرتے ہیں، ہم نے ان بچوں کے کہنے پر ہی آپ کو بلایا ہے، اس لیے آپ کو سہمت کر کے آنا پڑا۔ چلیں اب جلدی کریں، نیک کاموں میں دیری نہیں کیا کرتے۔ جی جی بسم اللہ، مولوی صاحب کہہ کر کرسی پر براجمان ہو گئے تھے۔ روز انور بنت انور حبیب، کیا آپ کو جزیل مصطفیٰ سے یہ نکاح قبول ہے؟ روز کے کانوں میں الفاظ تو گونج رہے تھے، لیکن اس کے منہ سے الفاظ کیسے نکلنے تھے اسے یہ معلوم ہی نہیں تھا۔ وہ تو بس کھوئی کھوئی بیٹھی ہوئی تھی، الفاظ نکلنے سے انکاری تھے۔ اس کے دماغ میں ایک فلم چل رہی تھی، بابا ممی سنی پھپھو شائستہ آپی سب کی محبتوں کا مان کا خیال تھا۔ ایک چند گنے چنے ہی تو رشتے تھے آخر میں، جزیل مصطفیٰ کی بکھری ہوئی برسوں پرانی محبت بھی تھی، اگرچہ اس نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ اسے جزیل مصطفیٰ اتنی آسانی سے مل جائے گا۔ وہ رب کے حضور گڑ گڑا کر اسے مانگا تو ضرور کرتی تھی، مگر اس نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ جزیل واقعی صرف اس کا جزیل ہو جائے گا۔ لیکن اب بہت کھٹن مرحلہ تھا، روز کے لیے اسے چننا تھا، اپنی فیملی کے درمیان اور اپنی محبت کے درمیان وقت اور حالات اسے کسی قسم کی کوئی آسانی فراہم نہیں کر رہے تھے۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ اسے اب کیا کرنا چاہیے۔ وہ بہت گمسم سی بیٹھی تھی جب مولوی صاحب نے دوبارہ ایک بار یہی سوال دہرایا، قبول ہے؟ روز نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا تھا۔ دو آنسو ٹوٹ کر اس کے سرخ رخسار پر چپکے سے بہہ گئے تھے۔ جزیل نے حیرت سے اس کو دیکھا تھا، دوسری طرف وہ بھی تو یہی ساری سوچیں سوچ کر پریشان ہو گیا تھا کہ اب اسے کیا کرنا تھا اور اسے کن کے درمیان چننا تھا۔ جزیل مصطفیٰ کو، کیا آپ کو روزینہ انور سے نکاح قبول ہے؟ مجھے قبول ہے۔ بس ایک لمحہ لگا تھا، صرف ایک لمحہ، دونوں کی زندگی مکمل طور پر بدل چکی تھی۔ وہ نہیں جانتے تھے اس نکاح کا کیا انجام ہوگا۔ گو ہزار تو ایک دوسرے سے گلے مل رہے تھے، لیکن یہ دونوں جن کا بس ابھی ابھی نکاح پڑھایا گیا تھا، وہ دونوں ہی اپنی جگہ گمسم بیٹھے ہوئے تھے۔ دونوں ہی ایک ہی سوچ میں گم تھے، لیکن دونوں کو ہی نہیں پتا تھا کہ آگے ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے۔ تھوڑی دیر بعد ان دونوں کو جانے کی اجازت مل گئی تھی۔ بائک پر سفر کرتے ہوئے بھی دونوں بالکل خاموش تھے، یوں جیسے محسوس ہوتا تھا جیسے ان دونوں کے درمیان اجنبیت اور خاموشی کی ایک نہ دکھنے والی دیوار حائل ہو گئی ہے۔ گھر پہنچتے ہی ان دونوں کو سب سوئے ہوئے ملے تھے سوائے شائستہ کے، جو ان دونوں کی ہی راہ تک رہی تھی۔ وہ دونوں نظریں چرا کر وہاں سے بھاگنے ہی لگے تھے جب شائستہ نے دونوں کو اپنے کمرے میں آنے کے لیے کہا۔ آپی یار، میں بہت تھکا ہوا ہوں، میں اب سونے کے لیے جا رہا ہوں، آپ نے جو بھی بات کرنی ہے چپ کر کے صبح کر لیجیے گا۔ جزیل جھنجھلاہٹ میں تھوڑا غصے سے بولا تھا۔ شائستہ جو پولیس آفیسر کی کال کے بعد ساری حقیقت جان چکی تھی، اس لیے اس نے جزیل کو جھڑکا۔ جزیل، میں مذاق کے موڈ میں ہرگز نہیں ہوں، فوراً سے پہلے تم دونوں میرے کمرے میں پہنچو۔ شائستہ کہہ کر اپنے کمرے کی جانب چلی گئی تھی۔ روز جزیل ایک دوسرے کو دیکھ کر رہ گئے تھے، لیکن ان دونوں کی آنکھوں میں ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے پہلے والی چمک ہرگز نہیں تھی۔ تم دونوں تو افطار کے لیے گئے تھے نا، گھر آنے میں ایک کیسے بچ گیا؟ آپی دراصل راستے میں ٹریفک بہت تھا، جزیل نے تھوک نکلا، کیونکہ شائستہ جن نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی اس نے پہلے کبھی بھی جزیل کو یوں نہیں گھورا تھا۔ ٹریفک بہت تھا یا نکاح میں ٹائم زیادہ لگ گیا؟ شائستہ کے الفاظ پر دونوں نے شوق سے زیادہ شائستہ کی جانب چہرہ اٹھا کر دیکھا تھا، جو ان دونوں کو ہی سنجیدگی سے دیکھ رہی تھی۔ ان دونوں کو بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ شائستہ کو حقیقت ساری معلوم ہو گئی ہوگی۔ اب مجھے کیوں ایسے ہونکوں کی طرح دیکھ رہے ہو تم دونوں؟ مجھے اسی پولیس آفیسر کی کال آئی تھی جو تم دونوں کے نکاح میں گواہ کے طور پر شریک تھا۔ اب کیا تم میں سے کوئی مجھے بتائے گا کہ یہ سارا ماجرا کیا ہے؟ شائستہ سخت لہجے میں ان سے مخاطب تھی، کیونکہ گھر میں ابھی فرحت اور سنی سو رہے تھے، اس لیے اس کی آواز تھوڑی مدھم تھی۔ آپی دراصل ہوا یوں کہ جزیل نے اس کو ساری بات بتا دی تھی۔ اس دوران روز اپنی گود میں رکھے دونوں ہاتھوں کو گھر رہی تھی، نظریں شرمندگی سے جھکی ہوئی تھیں۔ اسے یہ لگ رہا تھا کہ یہ سارا کچھ اس کی اپنی وجہ سے ہوا ہے۔ نہ وہ غصے سے پولیس آفیسر کو کچھ کہتی، نہ وہ آج دونوں اس زبردستی کے نکاح کے رشتے میں بن جاتے، مگر وہ دونوں ایک حقیقت تو جان ہی نہیں پا رہے تھے کہ نکاح ہونا لازم تھا، کیونکہ اس میں اللہ کی مرضی شامل تھی۔
अगर तुम दोनों इनके सामने अपने ड्रामे बाजी बंद कर देते हो तो आज ऐसा ना होता। तुम लोग जानते हो ये कितनी बड़ी बात है और इससे कितने बड़े मसाइल पैदा हो सकते हैं। तुम दोनों ही इस हकीकत से अनजान नहीं हो कि हम दोनों खानदानों के दरमियान ताल्लुकात इस तरह खुशगवार नहीं है जिस तरह होने चाहिए। शास्ता ने गुस्से से इन दोनों को देखा था, लेकिन इन दोनों की शर्मिंदगी से भरी हुई निगाहें देखकर उसे अंदाजा हुआ कि इसमें गलती इन दोनों की ही नहीं थी। इसलिए उसे नरमी से इन दोनों को समझाना था और तन्हाई में बात करके अगला लायामल तैयार करना था। रोज तुम जाके सो जाओ और जजील तुम भी, तुम दोनों फिलहाल आराम करो और सुबह मैं तुम दोनों से बात करूंगी, शास्ता ने नरम पड़ते हुए कहा था। उसने सोच लिया था कि इन दोनों के इस मामले को कैसे हैंडल करेगी, क्योंकि वो जानती थी कि ये दोनों खुद तो कुछ भी सही नहीं कर सकते थे। वो दोनों भी इस वक्त दिमागी तौर पर बहुत परेशान थे, इसलिए शास्ता के अचानक बदल जाने वाले रवैये पर हैरान नहीं हुए थे और दोनों अपने अपने कमरों की जानिब बढ़ गए थे। अल्लाह ताला, ये सब क्या हो गया? रोज जाए नमाज में सद्दे में झुककर आंसुओं से भरी निगाहें लिए अपने रब से मुखातिब थी। आवाज़ उसकी बाहर तो नहीं आ रही थी, लेकिन उसका दिल अंदर से चीख रहा था। एक अनजाना सा दर्द था, एक अनजानी सी तकलीफ थी जो उसे बेचैन किए हुए थी और उसे अपने दिल की बेचैनी दूर करने का एक ही तरीका था, अपना हाल दिल अपने रब के सामने बिना खौफ और डर के कह देना, या अल्लाह, तुझे कुछ बताने की ज़रूरत तो नहीं, जानता है, लेकिन मेरे दिल में मोहब्बत का बीज उगाने वाले तो आप खुद हैं, क्योंकि आपकी मर्ज़ी के बगैर कुछ भी नहीं मुमकिन। वो अपनी चीखें, अपनी सिसकियाँ अपने अंदर ही उतार रही थी। वो नहीं चाहती थी कि बाहर किसी को भी उसकी आवाज़ आए, कि किसी को भी भनक पड़े कि उसके दिल की क्या हालत है। या अल्लाह, मैंने जज़ील से मोहब्बत तो बचपन से की है, तब से जब मुझे मोहब्बत क्या होती है ये तक नहीं मालूम था। मगर अल्लाह ताला, आप तो जानते हैं ना कि मैंने इससे मोहब्बत ज़रूर की थी, मगर पाक मोहब्बत की थी, पाकीज़ा मोहब्बत की थी। लेकिन अल्लाह ताला, मैंने ये कभी नहीं चाहा था कि वो यूँ किसी अनचाहे रिश्ते में बन जाए। मैंने उससे निकाह करने के ख्वाब तो देखे थे, क्योंकि मैं चाहती थी कि मैं जिससे मोहब्बत करती हूँ वो मेरा महरम बन जाए, उसे तो मेरा महरम बना दे। लेकिन मेरे रब, आप जानते हैं ना कि मैंने कभी नहीं चाहा कि वो ज़बरदस्ती मेरे साथ बांध दिया जाए। या अल्लाह, मैं खुद को उसके सामने मुजरिम महसूस कर रही हूँ। मुझे यही लगता है कि सारा कसूर मेरा था, ना मैं बदतमीज़ी करती, ना आज ये सब कुछ होता। या अल्लाह प्लीज़ हमारे मामले में आसानियाँ पैदा कर दें, या फिर जो भी अंजाम होना हो वो हमारे हक में बेहतर हो। या अल्लाह, मैं ये तमाम मामला आपके सुपुर्द करके पुरसुकून हो गई हूँ। मैं जानती हूँ कि मेरा रब जो करता है वो हमारे लिए बेहतर नहीं, बेहतरीन होता है, और आप हर अमल हिकमत और मसलिहत से भरपूर होता है। रोज़ को पता ही नहीं चला वो कब सजदे में अपने रब से बातें करते करते नींद की आगोश में चली गई थी। दूसरी तरफ जज़ील भी कुछ ऐसे ही अपनी बातें अपने रब से करने में मसरूफ़ था। वो भी जाए-नमाज़ बिछाए हाथों को उठाए दुआ में अपने रब का शुक्र अदा कर रहा था। वो बात जो कभी उसने अपने मुँह से निकलने नहीं दी थी, उसकी माँ और बहन तो जान गई थीं, और उसका रब वो तो पहले ही जानता था। लेकिन उसके रब ने उसके दिल के जज़्बात को जानते हुए उसकी तमाम दुआएँ कबूल फरमा ली थीं। उसकी दुआओं पर कुन फ़याकुन कह दिया था। वो कितना खुशकिस्मत था ना कि उसकी मोहब्बत उसे खुद ब खुद बगैर किसी मेहनत के सौगात में दे दी गई थी। मेरे रब, मैं आपका जिस तरह भी और जैसे भी और जितना भी शुक्र अदा करूँ वो मुझे कम महसूस होता है। आप ही तो हैं जो सूरज को मशरिक से निकाल कर मगरिब में ग़रूब करते हैं। तू ही है जो सूरज की रोशनी चाँद को देखकर रोशन करता है। वो आप ही हैं जो रात को दिन में और दिन को रात में तब्दील करते हैं। वो भी तेरी ही ज़ात है जो इतनी खूबसूरत मौसम बदलती है। वो भी आपकी ही ज़ात है जो हमारे लिए हर किस्म के अनवाओ अक़साम के फल सब्ज़ियाँ मुहैया करती है। आपने हमें हर तरह की नेमत से नवाजा है, ऐ मेरे परवरदिगार। हम तेरे शुक्रगुजार बंदे बनने की कोशिश तो करते हैं, मगर इस तरह शुक्र अदा नहीं कर पाते जिस तरह शुक्र अदा करने का हक है। या अल्लाह, मैं आपकी बारगाह में हाजिर होकर तो जो मुझे आज इतनी बड़ी खुशी दी है उसका शुक्र अदा करता हूँ। या मेरे रब, आप मेरे दिल के जज्बात जानते हैं, और आपने मेरी मोहब्बत के साथ निकाह करवा दिया। आपकी मसलिहत तो मैं नहीं जानता, मगर ये ज़रूर जानता हूँ कि आप जो भी हमारी ज़िंदगी में फ़ैसला करते हैं वो हमारे हक में बेहतर होता है। या मेरे रब, तू मेरी मोहब्बत को महरम बना सकता है तो महरम बनाने के लिए जो रास्ते में तकलीफ़ और पत्थर हैं तो इन्हें भी हटा दे। मेरे रब, तो हम दोनों के रास्ते में जितनी भी तकालीफ़ हैं या फिर जो भी मुश्किलात आने वाली हैं, या अल्लाह इन्हें ख़त्म कर दे। या अल्लाह, या फिर हमें इन आज़माइशों में पूरा उतरने की तौफ़ीक दे। या मेरे मालिक, दुआ मांगकर वो बहुत पुरसुकून महसूस कर रहा था खुद को। वो उठा और अपने बेड पर दराज हो गया। एक दफ़ा उसने अपने दिमाग में आज होने वाला सारा वाक़या दोहराया। वो भी अजीब शख्स था। ये नहीं देख रहा था कि आज उसके साथ क्यों हुआ और क्या हुआ, बस ये देख रहा था कि जो भी हुआ जैसे भी हुआ उसकी बरसों पुरानी मोहब्बत आखिरकार उसकी महरम बन गई थी, और बेशक ये उसके रब का फैसला था जो इन दोनों के हक में बेहतरीन था। मगर मम्मी, ये आप क्या कह रही हैं? भला ऐसे कैसे हो सकता है? और आपने भी इतना जल्दबाजी की है, इतनी जल्दी निकाह क्यों सोचा आपने ऐसा? रोज़ परेशानी से बोली थी, जबकि उनकी दूसरी जानिब से कुलसुम की आवाज़ आई थी। लो बता, इसमें इतना हैरान होने की क्या ज़रूरत है, और तुम क्यों ही परेशान हो रही हो? मैंने सारी तैयारियां मुकम्मल कर रखी हैं, बस तुम पाकिस्तान से वापस आ जाओ। ईद के फ़ौरन बाद तुम्हारा और हुज़ैफ़ा का निकाह कर दिया जाएगा, क्योंकि सोफ़िया भी राज़ी है और वो चाहती है कि बिल्कुल सादगी से हम लोग निकाह करके तुम्हें रुख़सत कर दें। हमें भी थोड़ा अरमान तो था कि लाडली बेटी की धूमधाम से शादी करें,
مگر اس سے بھی کیا فرق پڑتا ہے، ہونا تو تمہیں رخصتی ہے نا، تو دھوم دھام سے کریں یا پھر سادگی سے، کیا فرق پڑتا ہے؟ اب میں تمہاری کوئی ضد کوئی بات نہیں سنوں گی، تم نے جو کہا ہم نے تمہاری بات مانی اور تمہاری فرمائش کی قدر کی۔ اب تمہیں بھی چاہیے کہ میرے فیصلہ بالکل میرا اور انور کا فیصلہ، انہوں نے انور پر زور دیتے ہوئے کہا، تم قبول کر لو۔ کیا بابا جان کو بھی یہ فیصلہ، وہ تو کبھی اس رشتے پر راضی نہیں دکھائی دیے۔ روز شدید حیرت سے بولی تھی، اسے بالکل بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ بھلا اس کے بابا کیسے اس رشتے پر راضی ہو گئے، کیونکہ اسے اندازہ تھا کہ اس کے بابا بھی اس رشتے کو پسند نہیں کرتے تھے۔ ہاں، انہوں نے خود اپنی رضامندی کا اظہار کیا ہے، تمہیں کیا میری بات پر یقین نہیں آ رہا؟ کلثوم ناراضگی سے بولی۔ اب وہ روز کو یہ تو بتانے سے قاصر تھی کہ رات کو ان کا اور انور کا جھگڑا ہوا تھا، اور جھگڑے کی بنا پر انور نے غصے سے کہا تھا کہ جو تم کرنا چاہو کر لو، لیکن اگر میری بیٹی کی زندگی برباد ہوئی تو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ اور کلثوم تو ہمیشہ سے بضد تھی کہ روز کی شادی حذیفہ سے ہی ہوگی، نہ جانے وہ کیوں اپنی ضد پر اڑی ہوئی تھی۔ نہیں ممی، ایسی بات نہیں ہے، وہ ممی کا ناراض لہجہ محسوس کر کے جلدی جلدی بولی تھی، آپ لوگ جو بھی فیصلہ کریں گے مجھے تہ دل سے منظور ہوگا۔ روز بے بسی کی انتہا پر تھی، وہ نہیں جانتی تھی اسے کیا کرنا چاہیے۔ ایک طرف اس کا نکاح جزیل مصطفیٰ سے ہو چکا تھا، اور دوسری طرف اس کی ممی کہہ رہی تھی کہ اس کا عید کے فوراً بعد نکاح کر دیا جائے گا۔ بھلا نکاح پر نکاح کیسے جائز ہے؟ پر وہ کسی کو بھی یہ نہیں بتا سکتی تھی، وہ اپنا دکھ درد پریشانی اور تکالیف ساری اپنے رب سے ہی تو بیان کرتی تھی، رب کے سوا کون تھا جس کے ساتھ وہ اپنے سارے دکھ بانٹ سکتی، ساری باتیں اس سے ہی تو کرتی تھی وہ۔ چلو ٹھیک ہے، خیر تمہاری پھپھو لوگوں کا کیا حال ہے، میں تو پوچھنا ہی بھول گئی، اور سنی وہ کیسا ہے، تنگ تو نہیں کرتا زیادہ؟ کلثوم کی جب بات مکمل تسلی ہو گئی کہ روز انکار نہیں کر رہی تو اس نے فرحت وغیرہ کا بھی حال حوال پوچھ لیا۔ جی ہاں ممی، سب ٹھیک ہے، چلے میں ذرا شائستہ آپی کے ساتھ افطار میں مدد کروا دوں، آپ سے پھر بات ہوتی ہے۔ روز بات بناتے ہوئے بولی تھی، اور اس کا ابھی کچھ بھی کرنے کا اور کسی سے بھی بات کرنے کا دل نہیں چاہ رہا تھا۔ کلثوم نے ایک دو اور باتیں کر کے فون بند کر دیا تھا، اور اب روز کا روزانہ والا مشغلہ شروع ہو چکا تھا۔ جی ہاں، رونے کا، بلک بلک کر اور سسک سسک کر رونے کا۔ کہ اللہ میں کیا کروں، ایک طرف تیرے حکم سے میرا نکاح ہو چکا ہے، وہ میرا محرم بھی کتنا بے خبر ہے نا میرے حال سے، خیر میرا حال کا محرم تو ہے میرے رب، تو جانتا ہے میں کس کرب سے گزر رہی ہوں یا اللہ، لیکن میں یہ بھی جانتی ہوں کہ میرا رب میرے ساتھ ہے، ہر پل وہ میرے ساتھ ہے۔ بس یا اللہ، میں تیرے سے اتنی سی گزارش کرتی ہوں کہ جو بھی فیصلہ ہو تیرا وہ میرے حق میں بہتر ہو۔ بے شک تو اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، اور تو کبھی بھی اپنی کسی بندے کے ساتھ ناانصافی نہیں کر سکتا، کیونکہ تو منصفوں کا منصف ہے۔ وہ روتے روتے دھیمی آواز میں اپنے رب سے اپنے دل کی باتیں کر رہی تھی، پھر اس نے اٹھ کر اپنا منہ ہاتھ دھویا اور کچن میں شائستہ کی مدد کرنے کے ارادے سے نیچے چلی گئی۔ وہ اپنے خیالوں میں گم آہستہ آہستہ سیڑھیاں اتر رہی تھی جب اس نے سیڑھیوں سے اوپر آتے ہوئے جزیل کو دیکھا تھا۔ وہ بھی تو اسی کو حیرت سے دیکھ رہا تھا جو بغیر دیکھے اور پھلانگ پھلانگ کا سیڑھیاں چڑھ کرتی ہوئی آج انتہائی آرام سے قدم اٹھا رہی تھی۔ تمہیں کیا ہوا ہے؟ جزیل بالکل نارمل انداز میں بولا تھا، جیسے وہ پہلے ہوا کرتا تھا، اور اس کو تو یہی لگا تھا کہ اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ بلا نکاح کے بعد بھی اتنا بےحس اور ظالم کیسے ہو سکتا تھا، سب کچھ جانتے ہوئے بھی کیسے انجان بنا ہوا تھا نا۔ مجھے کیا ہونا ہے؟ وہ دونوں سیڑھیوں کے درمیان میں ایک دوسرے کے روبرو کھڑے ہو کر ہم کلام تھے۔ آنکھیں کی سرخ ہوئی ہیں تم نے؟ جزیل اچھی طرح جانتا تھا کہ روز کل رات سے واپس آ کر رو رہی ہے، مگر وہ روز پر کچھ بھی ظاہر نہیں کرتا تھا۔ وہ شاید آنکھ میں کچھ چلا گیا، وہی برسوں پرانا رٹا ہوا سا ڈائلاگ۔ نہیں، بہت خوش ہوں میں، آپ بس آنکھوں پہ دھیان نہ دیجیے۔ روز کیا بات ہے، تم پریشان ہو نا، تم کل والی بات کی ٹینشن نہ لو، میں نے تمام فیصلہ تم پر چھوڑ دیا ہے۔ یاد رکھنا، مجھے کبھی بھی کسی کی پرواہ نہیں رہی ہے، میں جو کرتا ہوں اپنی مرضی سے کرتا ہوں، مگر تم شاید خوش قسمت ہو جو میں یہ سارا معاملہ تمہارے سپرد کر رہا ہوں۔ تم جو چاہو گی، جیسا چاہو گی وہی ہوگا۔ یاد رکھنا، اگر بعد میں تمہیں کوئی پچھتاوا ہوا اپنے فیصلے پر تو اس کی ذمہ دار بھی تم خود ہوگی۔ جزیل بڑی آسانی سے سارا ملبہ اس کے سر تھوپ کر اوپر کی جانب چلا گیا تھا، جبکہ روز وہ تو وہیں کھڑی رہ گئی تھی۔ کاش کہ جزیل جان سکتا کہ وہ اس وقت کتنی تکلیف میں تھی۔ نہ وہ اپنے ماں باپ کو چھوڑ سکتی تھی، اور اب محرم کو بھی چھوڑنا اس کے لیے آسان نہ تھا۔ اس میں بڑی ہمت کر کے اپنی آنکھوں میں بے ساختہ آ جانے والے آنسوؤں کو اندر ہی اتارا تھا۔ وہ کل سے تو یہ کر رہی تھی، اپنی ساری تکلیف، اپنی چیخیں، اپنی آہیں اپنے اندر اتارتی جا رہی تھی۔ درد اتنا تھا دل میں بس پھٹنے کو تھا، مگر وہ ایک تلخ مسکراہٹ ہونٹوں پہ لیے نیچے اتر آئی اور کچن کی جانب چل دی۔ اور کتنی کروں اداکاری میں، خون لگتا ہے مسکرانے میں۔ شاہ صاحبی، آپ یہاں ہیں تو میں آپ کو کچن میں ڈھونڈ کے آ رہی ہوں، آپ تو وہاں تھی ہی نہیں۔ روز نے پھپھو کے کمرے میں آ کر نارمل ہوتے ہوئے کہا۔ وہ جانتی تھی کہ شاہ صاحب پھپھو کو کچھ نہیں بتائے گی، اس لیے اس نے بھی پھپھو کے سامنے نارمل ہی رویہ اختیار کیا تھا۔ ہاں، کل میں نے افطار میں آدھے سموسے بنا لیے تھے اور آدھے فریز کر دیے تھے، آج ہم وہی فرائی کر لیں گے، اس لیے میں نے سوچا امی کے ساتھ بیٹھ کر کچھ باتیں کر لیتے ہیں۔ شائستہ نے بھی اپنے آپ کو نارمل ہی ظاہر کیا تھا اور روز کو مسکرا کر مخاطب کیا تھا۔ فرحت کو بھی کسی چیز کا شک بھی نہیں پڑا تھا، کیونکہ وہ دونوں اس قدر نارمل رویے سے بات کر رہے تھے کہ شک کی تو کوئی تک ہی نہیں بنتی تھی۔ ارے شاستہ، تم نے روز کو تصویر دکھائی ہے؟ فرحت یوں بولی جیسے کچھ یاد آ گیا ہو۔ کون سی تصویر امی جان؟ شاستہ نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا۔
ارے بھائی اپنے جزیل کی دلہن کی اور کس کی؟ روز کو بھی تو اس کی بھابھی دکھانی ہے نا، فرحت بہت خوشی سے کہہ رہی تھی۔ روز کا تو صدمے سے برا حال تھا، وہ کیسی کیسی آزمائشوں میں پھنسی ہوئی تھی، یہ صرف وہ اور اس کا رب ہی جانتا تھا۔ کوئی بھی اس دنیا میں اس کا ہمدرد نہ تھا، نہ ہی کوئی ایسا انسان تھا جس سے وہ اپنے دل کی تمام باتیں بغیر کسی خوف و ڈر کے کر سکتی تھی، ایسا روز کو لگتا تھا۔ امی جان وہ تو اس وقت میرے موبائل میں موجود نہیں ہے، میں لیپ ٹاپ سے بعد میں دکھا دوں گی، ٹھیک ہے روز؟ شائستہ نے بات سنبھالتے ہوئے کہا تھا۔ روز نے بھی بس سر اس بات میں ہلا دیا تھا، کسی قسم کا جوش یا غم ظاہر نہیں ہونے دیا تھا۔ شاید اس پر بھی جزیل کا اثر پڑتا جا رہا تھا، جو سب کچھ جانتے ہوئے بھی خود کو انجان ظاہر کرنے میں ماہر تھا۔ ہاں روز، بات نہیں ہوئی ہے تمہاری انور سے یا کلثوم سے؟ وہ لوگ آ رہے ہیں عید پر کیا؟ فرحت نے بھی موضوع بدلتے ہوئے کہا۔ میری ان سے اس سلسلے میں تو کوئی بات نہیں ہوئی، شاید بابا جان آپ کو سرپرائز دینا چاہ رہے ہوں، یا شاید ان کا بھی کوئی پروگرام نہ بنا ہو، روز نے نارمل ہوتے ہوئے کہا تھا۔ اتنے میں سنی وہاں آ پہنچا اور آ کر روز سے مخاطب ہوا۔ روز آپ کے موبائل پہ کال آ رہی تھی، میں ذرا دیکھ لوں کس کی کال آئی؟ روز کو سنی کو یوں اچانک دیکھ کر بہت خوشی ہوئی تھی، شاید پہلی مرتبہ اسے اپنا بھائی اتنا اچھا لگا تھا۔ وہ تو پہلے ہی کوئی بہانہ سوچ رہی تھی وہاں سے جانے کا، کیونکہ اسے اپنے آنسوں پر اختیار حاصل نہیں تھا، اور فرحت کی بات سن کر تو وہ بالکل بھی بے اختیار ہو کر باہر آنے کو تھے۔ امی جان آپ بھی حد کرتی ہیں، کون سی ہے جزیل کی دلہن؟ اور آپ نے روز کے سامنے ضرور ایسی کوئی الٹی بات کرنی تھی، جبکہ ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں۔ روز اور سنی کے جاتے ہی شائستہ اپنی ماں سے مخاطب ہوئی تھی۔ اس کا لہجہ نارمل تھا، لیکن شاید الفاظ تھوڑے تلخ تھے، اور اس کی وجہ یہی تھی کہ وہ روز اور جزیل کے نکاح کے بارے میں سب کچھ جانتی تھی، اور وہ تو یہ بھی جانتی تھی کہ دونوں کی آنکھوں میں محبت کے دیے جلتے ہیں، اور وہ ایک دوسرے کے لیے ہی ہیں، بس اب اسے بڑی بہن ہونے کا حق ادا کرنا تھا۔ تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ میں نے سوچا جزیل کی پسند کے بارے میں تو ہم جانتے ہی ہیں، کیوں نہ روز کے بارے میں بھی پتہ کر لیا جائے کہ اس کا اس معاملے میں کیا خیال ہے، تاکہ ہمیں پتہ چل جائے نہ، یہ نہ ہو کہ ہم اپنے جزیل کی محبت کی وجہ سے مجبور ہو کر روز کا رشتہ مانگے اور اس کا باپ ہمیں انکار کر دے، کتنی شرمندگی ہوگی پھر مجھے۔ وہ شائستہ کے سامنے اپنا مدعا بیان کر رہی تھیں۔ اوہو امی، آپ بھی تو عجیب باتیں کرتی ہیں، جو تعلق جو رشتے اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ہی بنا دیے ہوں وہ بھلا کیسے ختم ہو سکتے ہیں؟ اور ویسے بھی جہاں تک میرا خیال ہے روز بھی جزیل سے ہی محبت کرتی ہے۔ شائستہ نے کوشش کی تھی کہ وہ ڈھکے چھپے الفاظ میں فرحت کو سچائی بتا سکے، لیکن وہ بھی اس کی ماں تھی، اس کی باتوں کو گہرائی سے سن رہی تھی، اور اچانک چھینبے سے انہوں نے شائستہ کو مخاطب کیا۔ پہلے سے بن چکے ہوں سے کیا مراد ہے تمہاری؟ ہاں امی جان، میرا مطلب یہ تھا کہ محبت بھی تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے نا، تو اگر دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں تو ہمیں بھی ان کے رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ روز کا تو مجھے نہیں پتا، مگر اپنے جزیل کو میرا رگ رگ سے واقف ہوں، اور میں جانتی ہوں کہ وہ جس چیز کو حاصل کرنے کا ارادہ کر لیتا ہے پھر اسے حاصل کر کے ہی چھوڑتا ہے، اور یہ تو بات بھی پھر اس کی محبت کی ہے جو اس کی ضد اور جنون بن چکی ہے۔ امی جان، میری طرح آپ بھی تو اس کی محبت سے واقف ہے نا، وہ بہت چھوٹی عمر کا تھا جب سے وہ روز سے محبت کرتا ہے۔ شائستہ نے بڑے پیار سے یہ بات سمجھائی تھی، اسے یہی لگا کہ فرحت بھی بات کو سمجھ چکی ہیں۔ ویسے شائستہ تمہیں کیسے پتا کہ روز بھی جزیل کو ہی پسند کرتی ہے؟ فرحت نے سنجیدگی سے اس کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ ارے امی جان، آپ کو ابھی ابھی والے واقعے سے اندازہ نہیں ہوا؟ جیسے ہی آپ نے جزیل کی دلہن کے بارے میں کہا، روز کے چہرے کا رنگ اڑ گیا تھا، مانو جیسے ماند پڑ گیا ہو۔ چاند سا تو ہے اس کا چہرہ ماشاءاللہ، اور ایک دم سے ساری چمک اس کے چہرے کو مرجھا سی گئی تھی، اور وہ نہیں دیکھا کہ کیسے وہ بس سنی کے آتے ہی جلدی جلدی بھاگنے کے لیے دوڑی، جیسے نہ جانے کب سے وہ یہاں سے بھاگنا ہی چاہ رہی تھی۔ نہیں، میں نے تو اسے دھیان ہی نہیں دیا، مگر وہ نظریں پھیرنا اور پھر رنگ بدل جانا، وہ تو میں نے بھی خاص طور پر محسوس کیا تھا۔ چلو یہ تو اور بھی اچھی بات ہے کہ میری پیاری بہو بھی میرے بیٹے سے اتنی ہی محبت کرتی ہے جتنی وہ کرتا ہے۔ فرحت مسکرا کر بولی تھی، اور شائستہ بھی ان کی بات پر مسکراتی تھی۔ اچھا امی جان، آپ اب اس بات کا ذکر جزیل سے بالکل مت کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ میں پھر سے منہ سے دیکھ لوں ذرا۔ شائستہ وہاں سے اٹھتے ہوئے بولی تھی۔ ہاں، اور کل تم نے جو شربت بنایا تھا نا، آج بھی وہی بنانا، مجھے وہ بات پسند آیا تھا۔ جی امی جان، میں وہی بنا دیتی ہوں، شائستہ مسکرا کر بولی تھی، اور ان کے کمرے سے باہر نکل گئی تھی، جبکہ فرحت جائے نماز بچھا کر نماز پڑھنے کے ارادے سے کھڑی ہو گئی تھی۔ جی شائستہ باجی، آپ نے مجھے بلایا؟ جزیل نے افطاری کے بعد اس کے کمرے میں آتے ہی پوچھا تھا۔ ہاں ادھر آؤ، بیٹھو ذرا، اور مجھے بتاؤ کہ اب آگے تمہارا کیا ارادہ ہے؟ دیکھو، میرے ساتھ زیادہ ڈرامے بازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے سچ سچ بتا دو کہ تم نے آگے کے لیے کیا سوچا ہے۔ شائستہ نے لگی لپٹی لگائے بغیر کہا، تو وہ جانتی تھی کہ جزیل ڈرامے کرنے میں بہت ماہر تھا۔ شائستہ باجی، کون سے ارادے بھائی؟ کیا کرنا ہے؟ میں نے آگے کا کیا مطلب ہے اس بات کا؟ جزیل نے ٹھان رکھی تھی کہ جب تک کوئی اس سے 10-12 دفعہ نہ کہہ دے وہ بھی اپنے ڈرامے بازی سے باز نہیں آئے گا۔ جزیل، میں تمہاری عمر اور قد کا لحاظ کیے بغیر تمہارے منہ پر رکھ کر لگاؤں گی، جلدی بولو۔ شائستہ نے غصے سے دانت پیستے ہوئے کہا تھا۔ جزیل بھی اب سنجیدہ ہوا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس کی بڑی بہن بھی آخر اس کی بڑی بہن تھی، جو کہتی تھی کہ کر کے چھوڑتی تھی۔ دیکھیں آپی، میں سچی اور سیدھی بات کروں گا، میں کئی عرصہ پہلے آپ کو اور امی کو ساری باتیں درست بتا دی تھیں، اور یہ بھی کہ آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں بچپن سے اپنی ہر چھوٹی سے بڑی بات آپ سے ہی شیئر کرتا ہوں۔ آپی، آپ جانتی ہیں سب کچھ، آپ میری محبت سے بے خبر نہیں ہیں۔ میں نے نکاح تو کرنا ہی روز سے تھا، آج نہیں تو کل یا جب بھی کرنا تو میں نے اسی سے تھا نا،
تو اب جیسے بھی ہوا اور جو بھی ہوا ہمارا نکاح ہو چکا ہے، وہ بھی گواہان کی موجودگی میں، اور ہم دونوں اب شرعی لحاظ سے میاں بیوی ہیں، اور میں کسی بھی حال میں اب روز کو نہیں چھوڑوں گا، چاہے انور ماموں اس بات سے رضامند ہوں یا نہ ہوں، میں روز کو کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ اور اگر انور ماموں واقعی ہی نہ مانے اور انہوں نے روز کو بلیک میل کرنا شروع کر دیا تو تم کیا کرو گے جزیل؟ شاستہ اسے جانچتی ہوئی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ وہ شاید معلوم کرنا چاہتی تھی کہ جزیل کس حد تک روز کے بارے میں سنجیدہ ہے۔ میں اپنی بات دہرانے کا قائل نہیں ہوں، میں روز کو اب کبھی بھی اپنے سے جدا نہیں کر سکتا، کیونکہ میں اب اس کے بغیر جینے کا تصور بھی نہیں کرنا چاہتا، اور میں کر بھی نہیں سکتا، کیونکہ میں اسے بہت سچی اور بہت گہری محبت کرتا ہوں، اور یہ محبت آج سے نہیں ہے بلکہ کئی سالوں سے ہے، شاید تب سے جب مجھے محبت کے معنی بھی نہیں معلوم تھے۔ لیکن میری زندگی کی سب سے بڑی سچائی یہی ہے کہ مجھے اگر محبت ہوئی ہے تو وہ روزینہ انور سے ہی ہوئی ہے، اور وہ بھی محبت بھی جنون اور عشق کی حد تک ہوئی ہے۔ جزیل سنجیدگی سے اپنے دل کی بات کہہ رہا تھا، اور اسی کے سامنے کہہ رہا تھا جس کے سامنے وہ بچپن سے اپنے دل کی ساری باتیں کرتا آیا تھا، اور جہاں اسے خوف نہیں تھا کہ کوئی اس کی باتوں کا غلط مطلب لے گا یا اس کی باتوں کے ساتھ مزید باتیں لگا کر آگے پہنچا دے گا۔ جزیل، کیا تم واقعی روز کے لیے اتنی سنجیدہ ہو؟ شاستہ نے ایک بار کنفرم کر لینا ضروری سمجھا، کیونکہ یہ ان دونوں کی زندگیوں کا بہت بڑا فیصلہ تھا۔ 110%۔ جزیل نے ہونٹوں پر گہری مسکراہٹ لیے کہا تھا، اور یہ مسکراہٹ شاید روز کا خیال آتے ہی خود بخود اس کے ہونٹوں پر رقص کرنے لگتی تھی۔ چلو ٹھیک ہے میرے بھائی، لگتا ہے تم کسی کام سے نہیں بلکہ ہر کام سے گئے ہو، شاستہ مطمئن ہوتے ہنسے ہوئے بولی تھی۔ پر آپی جان فکر نہیں کریں، میں جورو کا غلام نہیں بنوں گا۔ جزیل بھی ہنسے ہوئے بولا تھا۔ اس کی بات پر ان دونوں بہن بھائی کا قہقہ نکلا تھا۔ چلو اب دفع ہو جاؤ اور روز کو بھیجو میرے پاس، شاستہ نے مسکرا کر کہا تھا۔ وہ بہت مطمئن ہو گئی تھی کہ اس کا بھائی اس کی بھابھی کو ہمیشہ خوش رکھے گا، اور وہ روز کو کسی کے بھی دباؤ میں آ کر تنہا نہیں کرے گا۔ ویسے آپی اصولاً تو آپ کو روز کو میرے پاس بھیجنا چاہیے، جزیل شرارت سے بولا تھا، اور شاستہ اس کی بات پر قہقہ لگایا تھا، اور پھر اپنا جوتا اتار کر ہاتھ میں پکڑ لیا تھا۔ اسے بلا کر لاتے ہو یا میں؟ شاستہ نے اسے شرارت سے دیکھتے ہوئے پہلے جوتے کی طرف اور پھر جزیل کو سواتیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ جا رہا ہوں آپی، آپ تو ہر بات کو بہت سنجیدگی سے لے لیتی ہیں۔ جزیل نے وہاں سے جانے میں ہی اپنی عافیت جانی تھی، اور وہ چپ چاپ وہاں سے نکل گیا تھا۔ جی شاستہ آپی، آپ نے مجھے بلایا؟ روز نے اس کے کمرے میں آ کر پوچھا تھا۔ شاستہ نے اسے اندر آنے کا اشارہ کیا، اور وہ شاستہ کے کمرے میں رکھے ہوئے کاؤچ پر بیٹھ گئی، اور اس کا دل بہت گھبرا رہا تھا کہ نہ جانے شاستہ سے کیا بات کرنے والی ہے۔ روز، سب سے پہلے تو میں تمہیں یہ کہوں گی کہ اس وقت تم مجھے اپنی کزن نہیں بلکہ اپنی بڑی بہن سمجھو، اور اپنے دل کی تمام باتیں بغیر اس خوف کے کہ تمہاری باتوں کا میں غلط مطلب نہ لے لوں، اس کے مجھے ساری باتیں سچ سچ بتاؤ۔ شاستہ نے بڑے پیار اور نرمی سے اسے بات کا آغاز کیا تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ روز بغیر کسی خوف و ڈر کے اپنے دل کا تمام بوجھ ہلکا کر لے اور اپنے دل کا غبار باہر نکال دے، کیونکہ وہ اکثر دیکھا کرتی تھی کبھی روز بہت گمسم ہوا کرتی تھی اور پریشان بھی۔ آج اس نے سوچ لیا تھا کہ روز کے ساتھ اس کی تمام پریشانیاں بانٹے گی۔ کون سی باتیں آپی؟ آپ مجھ سے جو پوچھیں گی میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ سچ سچ بتاؤں گی۔ شاستہ کی بات اور لہجے سے شاستہ روز کو بہت اپنی اپنی لگنے لگی تھی، اور وہ پہلے بھی شاستہ کا بہت احترام کیا کرتی تھی، اور شاستہ اسے بہت اچھی لگا کرتی تھی، مگر آج کچھ اور ہی بات تھی جو شاستہ اسے اپنی ہمدرد نظر آ رہی تھی۔ وہ اس سے اپنے دل کی تمام باتیں کر دینا چاہتی تھی جو اس نے آج سے پہلے کبھی بھی کسی سے نہیں کی تھی۔ شاستہ آپی، مگر مجھ سے ایک وعدہ کرنا ہوگا آپ کو، روز نے ڈرتے ڈرتے اس سے کہا تھا۔ ہاں بولو گڑیا۔ شاستہ نے پیار سے اسے بولنے کی اجازت دی تھی، اور وہ شاستہ آپی یہ کہ آپ اس وقت جزیل کی نہیں بلکہ یوں خیال کریں کہ جیسے آپ میری بہن ہیں۔ اگر واقعی آپ یوں خیال کریں گی تو مجھے بھی اپنی تمام دل کی باتیں کہنے میں بہت آسانی ہوگی۔ یقین کریں میں برسوں سے کوئی ایسا ہمدرد انسان تلاش کر رہی ہوں جو میری باتیں سن سکے۔ ویسے تو میں اپنے دل کی تمام باتیں اس سے ہی شیئر کرتی ہوں جو پہلے ہی میرے دل کی تمام باتیں جانتا ہے، اور وہ ذات اللہ ہی کی ہے۔ روزینہ نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا تھا۔ میں وعدہ کرتی ہوں کہ اس وقت میں تمہاری باتیں یوں سنوں گی جیسے میں جزیل کی نہیں بلکہ تمہاری بہن ہوں، اور یاد رکھو روز، میں وعدہ نہ بھی کروں تو بھی کبھی یہ نہیں کرتی کہ اپنے بھائی کی محبت میں تمہاری محبت کو بھلا دیتی۔ یقین کرو تم چاہے پردیس میں رہتی ہو اور ہم سے تمہارا تعلق بہت غیروں جیسا ہو گیا ہے، مگر تمہاری اہمیت اور ہمارے دلوں میں تمہارے لیے پیار ویسا کا ویسا ہی ہے۔ شاستہ نے اسے سچی بات بتائی تھی۔ روز بھی اس کی باتیں سن کر مطمئن ہو گئی تھی۔ اچھا یہ بتاؤ تمہیں کبھی کسی سے محبت ہوئی ہے؟ شاستہ شاید چیک کرنا چاہتی تھی کہ واقعی روز اسے اب ساری سچائی، اپنے دل کی باتیں ساری سچ سچ بتائے گی یا نہیں۔ جی مجھے ایک محبت ہوئی تھی، اور وہی میری زندگی کی پہلی اور آخری محبت ہے، روزینہ نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا۔ اچھا تو کیا میں یہ جان سکتی ہوں کہ اس خوش قسمت کا نام کیا ہے؟ شاستہ کے لہجے میں تھوڑی شرارت شامل کر کے پوچھا تھا۔ شاستہ آپی پکا نا، آپ مائنڈ تو نہیں کریں گی نا؟ روز نے پھر سے ڈرتے ہوئے پوچھا تھا۔ ارے بھائی آپ، کیا میں اسٹامپ پیپر پر لکھ کر دوں تمہیں؟ شاستہ نے اکتاتے ہوئے کہا تھا، مگر اس نے اپنی اکتاہٹ اس پر ظاہر نہیں ہونے دی تھی۔ شاستہ آپی دراصل بات یہ ہے کہ مجھے محبت جس شخص سے ہوئی ہے وہ آپ کا بہت قریبی انسان ہے۔ روز نے شاید یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ شاستہ کو ساری بات قسطوں پر بتائے گی، جس طرح شاستہ اسے ساری حقیقت جاننے کے لیے اتنی پرجوش تھی، وہ شاید اتنا ہی شاستہ کے صبر کا امتحان لینا چاہتی تھی۔ اچھا بتاؤ کون ہے وہ؟
शास्ता ने अपना लहजा नॉर्मल रखते हुए कहा था, वो दरअसल शास्ता आपी, मैं ना जजील से बहुत। उसने अपनी बात अधूरी छोड़ दी थी और शास्ता का रिएक्शन देखने लगी, जिसका चेहरा अपनी हंसी कंट्रोल करते करते सुर्ख हो चुका था। क्या बात है शास्ता आपी, आप लाल क्यों हो रही हैं? क्या आपको मुझ पर गुस्सा आ रहा है? देखिए, मैंने पहले ही आपसे वादा लिया था कि आप माइंड नहीं करेंगी। देख लें, आप अपना वादा तोड़ रही हैं। उसके बाद के इख्तिताम पर शास्ता का फलक शिगाफ कहकर बरामद हुआ था। जैसे उसने शदीद हैरत से देखा था, वो तो सोच रही थी कि शायद शास्ता नहायत गुस्से का इजहार करेगी, और वो कितनी ही देर तक शास्ता को हंसता हुआ देखती रही थी। देखा, मैंने कहा था आप मजाक उड़ाएंगी मेरा। वो मुंह फुलाकर कहते हुए आज जजील की तरह शास्ता को भी बहुत हसीन लगी थी, और लगती भी क्यों ना उसके भाई की बचपन की पसंद थी। अच्छा सॉरी, शास्ता ने हंसते हुए कहा, कितनी बुरी बात है वैसे। रोज ने मजीद खफा होते हुए कहा था, शास्ता को अब थोड़ा संजीदा होना ही पड़ता। वो नहीं चाहती थी कि रोज उससे नाराज होकर वहां से चली जाए। तुम्हें ये बात कन्फर्म है? मेरा मतलब है कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम वक्ती पसंद को मोहब्बत का नाम दे रही हो। शास्ता ने उसे जांचते हुए पूछा था। अभी ये कोई आज या कल की बात नहीं है, इस बात को कई अरसा बीत गया है, पर यकीन जाने मेरी बचपन की मोहब्बत है आपका भाई, पर मुझे तो ये लगता है कि वो दुनिया का सबसे ज़्यादा खड़ूस इंसान है। मतलब अभी ये कैसे मुमकिन है कि उसे तब से लेकर आज तक इस बात का एहसास ना हुआ हो, एक बार भी ना हुआ हो। रोज ने सच्चे दिल से कहा था। चलो इसको छोड़ो, ये बताओ तुमने आज तक किसी और से ये बात शेयर की? शास्ता ने उससे ये पूछना ज़रूरी समझा था। अभी अगर सच कहूँ तो वो पहली इंसान आप ही हैं जिससे मैंने अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा राज शेयर किया है, वरना तो मैं हमेशा से अपनी सारी बातें अल्लाह से ही शेयर करती हूँ। हाँ, और ये उसका हक है कि दिल की तमाम बातें उसी से शेयर की जाएँ। जानती हो, वो तो छुपा हमदम है। शास्ता ने मुस्कुराकर कहा था। वो कैसे आप ही? रोज़ उलझ गई थी उसकी बात से। अरे भाई, बहुत आसान मतलब है इस बात का। अल्लाह हमारा छुपा हमदम होता है, वो हर पल हमारे साथ होता है। वो हमारे जैसे तो नहीं है ना कि जब दिल किया याद कर लिया, जब कोई ज़रूरत महसूस हुई तो अल्लाह को याद कर लिया। वो तो हर पल हमारे साथ होता है, हर परेशानी हर खुशी में भी हमारा साथ देता है। वो चुपके से तमाम मामलात में हमारी मदद कर देता है, और हम इतने नादान हैं कि हमें इस बात का इल्म तक नहीं होता। दरअसल बात यह है कि हम बहुत नाशुक्र इंसान हैं। शासा ने मुस्कुराकर अपनी बात मुकम्मल की थी। आप ही, मुझे तो इस बात का कभी एहसास नहीं हुआ। कितनी सही और गहरी बात की है आपने। वाकई हम लोग बहुत नाशुक्रे हैं। हम लोग तो कभी इस बारे में सोचते नहीं और हर वक्त इससे गिले शिकवे किए रहते हैं। रोज़ ने सच कहा था। हाँ, मैंने भी कुछ साल पहले ही ये बात बहुत गहराई से महसूस की थी। जानती हो कब? शास्ता ने उसे सवालिया नज़रों से देखते हुए पूछा। बताएं आप ही, कब और कैसे? रोज़, तुम्हें पता है जब मेरे शौहर का इंतकाल हुआ था तब मैंने खुद को बहुत अकेला और बहुत तन्हा महसूस किया था। उसकी जुदाई ने मुझे मेरे रब के बहुत करीब कर दिया था। तब मैंने ये हकीकत जानी कि वो अल्लाह ही की ज़ात है जो हर पल हर दम हमारे साथ होती है। बेशक वो छुपा हमदम है, वो हर मामले में हमारा भरपूर साथ देता है। हाँ, ये लाजिम है कि वो मामला भलाई का हो। पता है, वो तो छुपकर हर मामले में हमारी यूं मदद करता है कि हमें एहसास तक नहीं होता। क्या सच में आप ही? रोज़ ने हैरान होते हुए पूछा था। उसे यकीन नहीं था आया था कि आज तक उसे इस बात का एहसास क्यों नहीं हुआ था। जी हाँ, और तुमने खुद भी फील नहीं किया? तुम्हारे मामले में भी तो ऐसे ही है। बल्कि अल्लाह तो हर एक की ज़िंदगी में एक छुपे हमदम की तरह मौजूद है, जो हर किसी की तरह तरह से मदद करता है, और मदद करते हुए ये नहीं देखता कि वो बंदा उसका कितना गुनाहगार है। वो तो बस ये देखता है कि वो बंदा उसका अपना बंदा है, जिसे वो 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता है। शास्ता ने उसे बताया था। मेरे मामले में कैसे? रोज़ ने मज़ीद हैरान होते हुए पूछा था। देखो, तुम मोहब्बत करती हो ना जज़ील से, और कितने अरसे से ये तुम्हारे अलावा तुम्हारा रब जानता था। और तुम्हारे रब ने देखो तुम्हारी दुआएं, तुम्हारी फरियादें किस तरह कबूल कर लीं, और किस तरह ऐसा रास्ता बना दिया कि जो किसी की सोच में भी नहीं आ सकता था। अब हर किसी के निकाह ये थाने में तो होते नहीं हैं, और तुम देखो तुम्हारे रब से राब्ता ताल्लुक कितना करीबी है ना कि उसने तुम्हारी तमाम दुआओं पर कुन कह दिया। वो तुम्हारी ज़िंदगी में भी तमाम इंसानों की ज़िंदगी की तरह एक छुपे हमदम के रूप में मौजूद है, मगर इस बात को महसूस करना भी हर किसी के बस की बात नहीं। अब समझ आई तुम्हें मेरी बात? हाँ, रोज़ को तो सब समझ आ गया था। उसने तो सोच लिया था कि वो यहाँ से जाकर पहली फुर्सत में अपने प्यारे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेगी। जी आप ही, मैं समझ गई। हाँ शाबाश, और तुम इस मामले में भी फिक्रमंद होना छोड़ दो। मैंने अक्सर देखा है तुम बहुत परेशान होती हो, और अब ये सारा मामला अपने छुपे हमदम पर ही छोड़ दो। शास्ता ने मुस्कुराकर कहा था, और वो रोज़ को भी खुश देखकर मुतमईन हो गई थी। ओके आप ही, मेरी ज़रा ईशा की नमाज़ रहती है, वो पढ़ लूँ? रोज़ ने खड़े होते हुए कहा था। हाँ जाओ, और मेरी बातों का ध्यान रखना। शास्ता ने मुस्कुराकर कहा था, और रोज़ भी कमरे से बाहर जाने के लिए निकली, और वहाँ से पहले मौजूद खड़े जजील को देखकर हैरान रह गई। तुम यहाँ क्या कर रहे हो, और यूँ दरवाजे से कान लगाकर क्यों खड़े थे? हाँ, रोज़ ने शदीद हैरत से जजील को देखा था, जो मासूम बनने की नाकाम कोशिश कर रहा था, और तब से शास्ता के कमरे में होने वाली रोज़ और शास्ता की तमाम बातें सुन चुका था। वो तो पहले से ही जानता था कि रोज़ उसे कितनी गहरी मोहब्बत करती है, पर उसने रोज़ पर यह जाहिर नहीं होने दिया था कि उसे इसकी मोहब्बत के बारे में मालूम है, और अब भी सोच रहा था कि क्या उज़्र पेश करे और रोज़ का शक दूर करे। नज़र नहीं आ रहा क्या यहाँ से गुजर रहा था बस, और तुम तो ऐसे शक कर रही हो जैसे मैंने पता नहीं क्या कर दिया हो। जजील उसके सामने आकर खड़ा हो गया था, और उसने बिल्कुल ऐसे जाहिर किया था जैसे वाकई उसने शास्ता
اور روز کے درمیان ہونے والی باتیں سنی ہی نہ ہوں، اور ہماری پیاری سی معصوم سی روز اس واقعے ہی اندازہ نہیں ہوا تھا۔ ہاں ٹھیک ہے، روز کہہ کر وہاں سے جانے لگی تھی۔ جزیل نے بھی ایک لمحے میں شکر ادا کیا تھا کہ روز بغیر کسی تفتیش کے وہاں سے جانے لگی تھی، لیکن وہ اگلے ہی لمحے مڑی تھی اور مڑ کر دوبارہ جزیل سے مخاطب ہوئی تھی۔ وہ جزیل، مجھے تم سے ایک بات کرنی ہے۔ ہاں بولو۔ چلو رہنے دو، میں شاہ صاحب ہی سے کر لوں گی، اوکے بائے۔ روز اسے اپنی طرف توجہ سے دیکھتا ہوا پا کر وہاں سے شرارت سے بھاگ گئی تھی، اور جزیل وہ اس کی اس شرارت پر ہنس دیا تھا، کیونکہ روز جانتی تھی کہ جزیل کو بہت غصہ آتا تھا جب کسی بات کا ذکر یوں سسپینس میں کر کے پھر بعد میں بتائی نہ جاتی تھی۔ جزیل بس مسکرا کر اسے جاتے ہوئے دیکھ کر رہ گیا تھا۔ عجیب بات تھی کہ اسے روز کی ہر شرارت عزیز تھی، اور اسے کبھی روز پر غصہ نہیں آ سکتا تھا۔ یا اللہ، میں تیرا جتنا بھی شکر ادا کروں وہ بہت کم ہے۔ یا اللہ، مجھے تو آج شاہ صاحب کی باتوں سے احساس ہوا ہے کہ میں کتنی ناشکری ہوں۔ میں نے تو اس بات کا شکر ادا نہیں کیا کہ آپ نے میری برسوں پرانی محبت کو میرا محرم بنا دیا۔ یا اللہ، میں تیری شکر گزار بندی ہوں، اور میں ہمیشہ تجھ سے ہی اپنی تمام تر آرزوئیں اور خواہشات کی تکمیل چاہوں گی، اور اگر کسی معاملے میں ایسا نہ بھی ہوا تو بھی میں تیرا ہمیشہ شکر ادا کرتی رہوں گی، کیونکہ میں یہ جانتی ہوں کہ میرے رب کے فیصلے کمال ہیں، ان میں کوئی زوال نہیں۔ وہ جائے نماز پر بیٹھ کر اپنے اللہ سے باتیں کر رہی تھی کہ اسے اپنے موبائل کی آواز آنے لگی۔ موبائل پر اس کی ممی کی کال آ رہی تھی۔ اس نے اٹھ کر جائے نماز رکھا اور ممی کی کال کی، جن کا فون اب بج بج کر بند ہو چکا تھا۔ السلام علیکم ممی، کیسی ہیں آپ؟ اور بابا کیسے ہیں؟ آپ لوگوں کا کیا پلان ہے آنے کا؟ وعلیکم السلام میری جان، ایک ساتھ ہی اتنے سوال کر دیتی ہو تم بھی۔ ہم دونوں ٹھیک ہیں، اور انشاءاللہ چاند رات سے ایک دو دن پہلے ہی تمہارے پاس ہوں گے۔ تمہارے بابا جان ابھی ٹکٹس نہیں کروائی، مگر پروگرام تو یہی ہے۔ ارے واہ ممی، یہ تو بہت خوشی کی بات ہے۔ روز خوشی سے بولی تو وہ اپنی ممی اور بابا سے بہت زیادہ اداس ہو گئی تھی۔ ہاں بیٹا، اور ویسے بھی پھر عید کے بعد ہم لوگ واپس چلے جائیں گے تم دونوں کو لے کر، اور پھر تمہارا نکاح بھی تو ہے۔ انہیں شاید یہ لگا تھا کہ روز حذیفہ کے ساتھ نکاح کی بات بھول چکی ہوگی، اس لیے انہوں نے دوبارہ ذکر کرنا ضروری سمجھا تھا۔ جی ممی اوکے، میں ذرا سونے لگی تھی، نیند بہت آ رہی ہے، آپ سے کل بات ہوگی، روز نے بہانہ بناتے ہوئے کہا تھا۔ حذیفہ کے ساتھ نکاح کا دوبارہ سے سن کر اسے پھر سے بے چینی ہونے لگی تھی۔ ایک دو اور باتیں کر کے اپنی ممی کو اللہ حافظ کہہ کر وہ سونے کے لیے لیٹ گئی تھی، اور اس نے نیند کی آغوش میں جانے سے پہلے صرف ایک بات کہی تھی، یا اللہ، میں اپنے تمام معاملات کو تیرے سپرد کرتی ہوں، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ میرے تمام معاملات مجھ سے بہتر آپ ہی سنبھال سکتے ہیں۔ جزیل بھائی سنیں تو۔ سنی نے جزیل کو لاؤنج سے راہداری میں جاتے دیکھا تو فوراً سے آواز لگائی، ہاں بول پڑ، یہ سن لے کہ موٹے میں تیرے لیے کچھ بھی نہیں لاؤں گا باہر سے۔ جزیل نے وہاں سے واپس آتے ہوئے کہا تھا، اور اس کے ساتھ صوفے پر براجمان ہو گیا تھا۔ سنی اس کو شرارت سے تکی جا رہا تھا، اور جزیل اس بات کو محسوس کر چکا تھا، مگر اس نے ہمیشہ کی طرح اسے ظاہر نہیں ہونے دیا تھا۔ ہاں بول بھی، کیا کہنا تھا؟ جزیل اس کو دیکھتے ہوئے بولا تھا، بھائی آپ ذرا میرے ساتھ تمیز سے مخاطب ہوں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس بدتمیزی کی وجہ سے آپ کو بھاری نقصان اٹھانا پڑے۔ سنی نے اس کو دیکھتے ہوئے شرارت سے کہا تھا۔ جزیل اس کی بات سمجھ نہ پایا، اس لیے اس کے کان پکڑ کر بولا، بیٹا یہ جو تیری بدتمیزی ہے نا، میں بھی بدتمیزی کر کے نکالوں گا۔ جزیل بھی شرارت سے بولا تھا، کیونکہ وہ شاید کچھ سمجھ چکا تھا۔ کیا بھاری نقصان ہوگا؟ ہاں بتا تو ذرا۔ جزیل نے اسے بات اگلوانے کا فارمولہ نمبر 1 اپلائی کیا تھا، وہ تو آپ کو بعد میں پتا چلے گا۔ خیر جزیل بھائی ایک بات بولوں؟ سنی شرارت سے اس کو دیکھتے ہوئے بولا، ہاں بول، اب کیا تجھے لکھ کے اجازت دیا کرو؟ بولنے سے پہلے جزیل اس کے ڈراموں سے تنگ آ گیا تھا، اور شاید یہی وہ موقع تھا جب وہ سمجھتا یا اس بارے میں سوچتا کہ جب وہ اتنے ڈرامے بلکہ ڈراموں سے آگے حد تک بات تھی اس کی، تو دوسروں پر کیا بیتی ہوگی۔ پر وہ بھی جزیل مصطفیٰ تھا، اسے کسی کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ آپ نے تو بڑا لمبا ہاتھ مارا ہے۔ سنی نے لمبا کو لمبا کرتے ہوئے اس کو شرارت سے دیکھتے ہوئے بولا تھا، کیا مطلب ہے تیرا لمبا ہاتھ ہے؟ تمیز سے بتا دے مجھے۔ جزیل نے حیرت سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا، یہی کہ بھائی آپ نے تو میری آپ ہی پٹا لی۔ سنی شرارت سے بولا تھا۔ اس کی اس شرارت کے جواب میں جزیل نے اس کے منہ بہت زور سے بند کیا تھا۔ کیا بکواس کر رہا ہے تو ہیں، اور تجھے شرم نہیں آتی؟ اپنی ہی بہن کے بارے میں ایسی باتیں کر رہا ہے۔ جزیل تھوڑا سخت لہجے میں بولا، کیونکہ سنی سے کوئی بعید نہیں تھی کہ وہ ابھی انور کو فون کر کے سب کچھ بتا دیتا۔ او تو یہ میری غیرت کا معاملہ ہے؟ ہاں بھائی، آپ کو شرم نہیں آئی؟ میری بہن کے ساتھ فرار ہوئے تھے آپ؟ وہ اس کا ہاتھ اپنے ہونٹوں سے ہٹاتے ہوئے بولا تھا، لیکن جزیل کو اپنی طرف گھورتا ہوا دیکھ کر تھوڑا آہستہ آواز میں بولا تھا، یوں جیسے وہ سرگوشی کر رہا ہو، شرم کر سنی، میں فرار نہیں ہوا اس کے ساتھ، اور تجھے کیا پتا جتنا شوخا بنا ہوا ہے تو؟ جزیل نے اس کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا، بس یہی کہ آپ دونوں کا انتہائی ضلالت کے رویے برداشت کرنے کے بعد تھانے میں ہی نکاح کر دیا گیا، اور پھر گھر آئے تو شاہ صاحب نے بھی اچھی خاصی واٹ لگائی۔ سنی ہنستے ہوئے بولا تھا، اور وہ ہنستے ہوئے اتنا پیارا اور معصوم لگ رہا تھا کہ اس کے انداز بیاں پر جزیل کی بھی ہنسی نکل گئی، اور وہ دونوں ہنسنا شروع ہو گئے۔ چل اب کسی اور کو مت بتائیں، ٹھیک ہے؟ جزیل نے اس کی بال خراب کرتے ہوئے کہا تھا، کسی کو نہ بتانے کا مجھے کیا ملے گا؟ سنی نے اسے گھرتے ہوئے کہا تھا، تجھے تو میں ایسا جھاپڑ دوں گا نا کہ یاد رکھے گا۔ وہ بس دل میں ہی کہہ پایا تھا، کیونکہ اگر زبان سے کہہ دیتا تو سنی ابھی جا کر پورے خاندان میں ڈھنڈورا پیٹ کے آ جاتا۔ تجھے بہت جلد تیرا گفٹ مل جائے گا، ٹھیک ہے؟ چل میں جا رہا ہوں، بائے۔
وہ جاتے جاتے اس کے بال خراب کرنا نہ بھولا تھا اور اسے سنی نے غصے سے گھورا تھا جو پلک جھپکتے ہی وہاں سے غائب ہو گیا تھا۔ جزیل اپنے موبائل پر روز کا میسج دیکھ کر حیران ہوا تھا جس نے اسے چھت پر آنے کو کہا تھا۔ ہاں روز بولو، اس کی آواز دینے پر روز نے اپنا رخ اس کی طرف کیا تھا۔ اس کی آنکھیں آج پھر رونے کی وجہ سے سرخ ہوئی تھیں اور آنکھوں میں سرخ لکیریں صاف واضح تھیں، مگر جزیل نے پھر سے محسوس تو بہت گہرائی سے کیا تھا لیکن روز پر کچھ ظاہر نہیں ہونے دیا تھا۔ آج تو خیر ہو، آج تو تم نے مجھے چھت پر بلایا ہے، کوئی خاص بات کرنی تھی کیا؟ جزیل نے شوق ہوتے ہوئے اس سے پوچھا تھا۔ جزیل، مجھے تم سے ایک چیز چاہیے اور مجھے پوری امید ہے تم بغیر کوئی سوال کیے مجھے وہ دے دو گے، روز نے ہمت کرتے اسے کہا تھا۔ اور آج اسے بہت مجبور ہو کر یہ فیصلہ کرنا پڑا تھا کیونکہ آج پھر ممی نے اسے فون کر کے اپنے آپ کو دماغی طور پر حذیفہ سے نکاح کے لیے تیار ہونے کو کہا تھا۔ وہ اس وقت اپنے آپ کو بہت تنہا اور بہت لاچار محسوس کر رہی تھی، لیکن وہ یہ بھی جانتی تھی کہ اس کا چھپا ہمدم اس کے لیے جو بھی کرے گا وہ بہترین ہوگا اس کے حق میں۔ اس نے اپنے آپ سے وہ مشکل سوال پوچھا تھا جو دنیا کی ہر لڑکی کے لیے سب سے مشکل ترین سوال ہوتا ہے، ماں باپ یا محبت، اور اس نے بھی تمام اچھی لڑکیوں کی طرح ماں باپ کو چن کر اپنی محبت کو قربان کر دیا تھا۔ ہاں بولو، ایسی بھی کیا بات ہے جو تمہیں اتنی تمہید باندھنے پہ مجبور کر رہی ہے؟ جزیل تو نارمل انداز میں بولا تھا، اس کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ کچھ سیکنڈ بعد روز اس سے کس چیز کا مطالبہ کرنے والی ہے۔ مجھے تم سے، وہ ہکلاتے ہوئے بولی تھی۔ مسلسل کئی گھنٹے روتے رہنے کی وجہ سے اس کی آواز بھی بہت بھاری ہو جا رہی تھی۔ ہاں بولو روز، مجھے نہیں لگتا میرے سامنے کچھ کہنے سے پہلے تمہیں اتنا سوچنا چاہیے۔ جزیل اس کے غیر معمولی انداز پر حیران ہو رہا تھا۔ مجھے تم سے طلاق چاہیے، وہ بہت ہمت کر کے بولی تھی۔ اس نے تڑپ کر خود ہی اپنی نظریں جھکا دی تھیں کیونکہ جس دل سے اور جتنی ہمت کر کے وہ یہ الفاظ بول پائی تھی وہ صرف اور اس کا چھپا ہمدم ہی جانتے تھے۔ دوسری طرف جزیل بھی شوق میں آ گیا تھا۔ وہ تو کوئی بات جانتا ہی نہیں تھا، جانتا تھا تو بس یہ کہ اسے روز انور سے عشق تھا، اور عشق بھی وہ جو سب سے آگے والے درجے کا ہوتا ہے، اور وہ تو روز کی بھی محبت سے اچھی طرح واقف تھا۔ پھر روز ایسے مطالبہ کر رہی تھی کہ یہ بات سوچ سوچ کر اس کا دماغ پھٹنے والا ہو گیا تھا۔ وہ انتہائی شوق کے عالم میں روز کو دیکھ رہا تھا جس کی آنکھوں میں سے آنسو نکلنے کو بے اختیار ہو رہے تھے۔ تم نے سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ کیا ہے؟ جزیل نے اس کو جانچتی ہوئی نظروں سے دیکھا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ روز بھی اسے اتنی ہی محبت کرتی ہے جتنا جنونی عشق جزیل اسے کرتا ہے، لیکن پھر بھی جزیل اس سے ایک دفعہ دوبارہ پوچھ لینا چاہتا تھا۔ ہاں، اور اگر ایسا نہ ہوتا تو میں کبھی تم سے ایسی بات نہ کہتی، وہ آنکھ کا نم کنارہ صاف کرتے ہوئے بولی تھی۔ سر ابھی بھی جھکا ہوا تھا، اس نے جزیل کی طرف دیکھنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کے آنسو جزیل دیکھ لے۔ جزیل اسی کی طرف پیار سے دکھ رہا تھا جو اس وقت اسے بہت زیادہ مصنوع دکھائی دے رہی تھی، مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ روز کس وجہ سے مجبور ہو کر یہ مطالبہ کر رہی تھی۔ اوکے، جیسا تم چاہو۔ روز کو تو یہ سن کر مزید غمزدہ ہو گئی تھی۔ وہ کیسے اس کے ساتھ اتنا ظلم، اتنی زیادتی کر سکتا تھا، اور جزیل نے جس طرح یہ الفاظ ادا کیے تھے وہ وہی جانتا تھا، اور اس کا خدا، مگر یہی بات بھی وہ اور اس کا خدا جانتے تھے کہ وہ روز کو کبھی بھی خود سے جدا نہیں کرے گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ روز جزیل کے الفاظ سن کر سیدھا اپنے کمرے میں آئی تھی اور کمرے میں آ کے پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ آنسو تھے کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے، اور روز وہ تو غم و غصے سے نہ ڈھالتی۔ اسے یہ امید جزیل سے نہیں تھی کہ وہ اتنی آسانی سے کہہ دے گا کہ جیسا تم چاہو۔ کیا اس کی کسی طرح کی بھی کوئی اٹیچمنٹ نہیں تھی روز کے ساتھ؟ یہی سوچ سوچ کر روز کو بار بار غصہ آ رہا تھا۔ وہ مسلسل کتنی ہی دیر بیٹھی روتی رہی۔ ہاں صوفیہ، روز بھی بہت خوش ہے اس رشتے سے، تو ایسا کرو کہ عید کے فوراً بعد ہی ڈن کرو۔ میں نے روز سے پوچھ لیا ہے، اسے بھی کوئی اعتراض نہیں، کلثوم نے ہاتھوں پر مساج کرتے ہوئے کہا تھا۔ اس کا فون اسپیکر پر لگا ہوا تھا اور وہ اس کے بیڈ پر اس کے پاس ہی پڑا ہوا تھا۔ ہاں چلو ٹھیک ہے۔ اچھا کلثوم، میرے گھر ذرا مہمان آ گئے ہیں تو میں تم سے بعد میں بات کرتی ہوں۔ ہاں صوفیہ نے کہا تھا۔ ہاں چلو ٹھیک ہے۔ کلثوم نے فون اپنی طرف سے تو بند کر دیا تھا، مگر وہ فون دراصل بند نہیں ہوا تھا کیونکہ کلثوم کے ہاتھوں پر کریم لگی ہوئی تھی، اس لیے اسے اپنا اینڈرائڈ فون پر انگلی پھیر کر ٹچ نہیں کیا جا رہا تھا۔ اس نے انتظار کیا کہ انور واش روم سے آ جائیں اور خود آ کر فون بند کر دیں، کیونکہ صوفیہ نے بھی دوسری جانب سے فون بند نہیں کیا تھا۔ اس کی بہن کے آنے پر وہ جلدی جلدی میں اٹھ کر چلی گئی تھی اور اسے فون بند کرنا یاد ہی نہیں رہا تھا۔ صوفیہ کے ساتھ کلثوم کی بہت گہری دوستی تھی جسے وہ اپنی بہن ہی سمجھا کرتی تھی، اور انور کو اس کی یہ نام نہاد دوست بالکل بھی پسند نہیں تھی۔ تم کیوں فکر کرتی ہو؟ دیکھ لینا، روز جیسی لڑکی ہے نا، میں جانتی ہوں اس کو اچھی طرح، اور وہ چپ چاپ ساری زندگی یوں ہی گزار لے گی۔ لیکن کیا صوفی تمہیں یقین ہے وہ واقعی گزار لے گی؟ کیونکہ نیو یارک میں پلی بڑھی لڑکی کیسے یوں ایسے فضول کے بندے کے ساتھ زندگی گزار سکتی ہے؟ فون کے دوسری جانب سے صوفیہ کی اور اس کی دوست کی ماریا کی آوازیں آ رہی تھیں جو کہ بالکل ویسے ہی کلثوم کو بھی سنائی دے رہی تھیں۔ انور واش روم سے آ تو گئے تھے لیکن کلثوم نے انہیں فون بند کرنے سے منع کر دیا تھا، تو وہ بڑی حیرت سے ان دونوں کی باتیں سن رہی تھی، اور اسے یہی لگ رہا تھا کہ باتوں کا مرکز اس کی اپنی بیٹی روز انور ہے۔ اب میرے بیٹے کو فضول نہ بولو، صرف ڈرنک ہی تو کرتا ہے، اور اکثر اتنا کر لیتا ہے کہ اسے کسی بھی چیز کا ہوش نہیں رہتا۔ خیر ہے، بچہ ہے، بچے تو کرتے ہی ہیں نا۔ ایسے اور ویسے بھی روز کی فکر تمہیں نہیں ہونی چاہیے، اسے تو بس ایک اچھا بھلا لڑکا چاہیے نا۔ نہیں صوفیہ، میں اس معاملے میں تمہارا ساتھ نہیں دینا چاہتی، ہم نے کل کو خدا کو بھی تو منہ دکھانا ہے،
और तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम कैसे किसी की बेटी के साथ इतना बड़ा खेल खेलना चाह रही हो? तुम सोचो तो, कल को खुदा की पकड़ भी होनी है। फिर क्या हुआ अगर मेरा बेटा गंदी खसलतों में पड़ा हुआ है और उसे शराब की और जुए की लत लगी हुई है? फिर क्या हुआ है तो अच्छा भला ना, और उसका फ्यूचर भी बहुत रोशन है। सोफिया बेशर्मी और ढिठाई की आखिरी हद भी पार कर देना चाहती थी। शर्म करो सोफिया, भला तुम कैसे कह सकती हो कि उसका फ्यूचर बहुत रोशन है? उसका फ्यूचर तो मुझे गंदी नालियों में डूबता हुआ ही नजर आ रहा है। देखो मारिया, अगर तुम चुपचाप मेरा साथ दो तो ठीक है, नहीं तो मुझे भी जरूरत नहीं है तुम्हारी इन फजूल सी बातों की। अच्छा, और खबरदार तुमने मेरे बेटे के बारे में या उसकी किसी भी आदत के बारे में कुछ कहा तो मैं ये हक किसी को भी नहीं देती, और रोज की तुम्हें इतनी फिक्र नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना? उसका क्या है, गुजार लेगी सारी जिंदगी। सारी लड़कियां अपने ससुराल को लेकर कंप्रोमाइज करती हैं ना, तो फिर क्या हुआ अगर रोज भी कंप्रोमाइज कर लेगी? पर तुम तो जानती हो उसका जहन भी कितना खराब है, तो उसे क्या फर्क पड़ता है। हाँ वैसे भी फिर क्या हुआ, जो लोग अपने अपनों को लेकर ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं वही तो शक वगैरह भी करते हैं। अगर उसने रोज़ पर शक किया या कभी कभार मारपीट भी कर ली तो क्या फ़र्क पड़ेगा? शर्म करो सोफिया, तुम इतनी बेहिस हो सकती हो? मैंने तो कभी नहीं सोचा था एक औरत होकर तुम एक औरत के साथ इतने बड़े जुल्म करने का सोच रही हो। सॉरी टू से, तुम्हारा ज़मीर मर चुका है और मैं तुम्हारे साथ तमाम तरह के ताल्लुकात आज ही तोड़ रही हूँ। मुझे तो शर्म आ रही है सोच सोच कर कि तुम कैसे किसी छोटी सी लड़की की ज़िंदगी बर्बाद करने पर तुली हुई हो। उसे आगे ना कुलसुम से सुना गया और ना अनवर से। उन्होंने आगे बढ़कर ही फ़ोन बंद कर दिया था और वो फूट फूट कर रोने लगी। कितनी देर वो मुसलसल रोती रही थी अपनी ज़िद पर अड़े रहने की वजह से। वो अपनी बेटी को कितने बड़े असाब से दो चार करने वाली थी, यही सोच सोच कर कुलसुम को मजीद रोना आता जा रहा था और अनवर उसे रोता हुआ देखते जा रहे थे। अब तो उनकी भी बस हो गई थी। अनवर मुझे माफ़ कर दें, मैंने अपनी ज़िद की वजह से आपको भी बहुत हर्ट किया है। मैं आपको कभी भी ऐसे लोगों का एतबार नहीं करूंगी। मेरी बच्ची, या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है मेरी बच्ची की ज़िंदगी तबाह होने से बच गई। कुछ देर बाद जब वो थोड़ा सा हौसला कर पाई तब वो अनवर से मुखातिब हुई तो अनवर मुस्कुरा दिए कि फाइनली उन्होंने भी अकल का दामन थाम ही लिया था। आपको मैं हमेशा से कहता था ना कि कुलसुम, आप किसी भी गैर पर इतना भरोसा कभी भी मत करें, क्योंकि गैर कभी भी अपनों से बढ़कर नहीं हो सकते। अनवर मुस्कुराकर बोले थे। लेकिन अब मेरी बेटी का क्या होगा? कुलसुम परेशानी से बोली थी। अरे भाई, मेरी नज़रों में एक अच्छा भला हसीन सा रिश्ता है, अगर तुम मानो तो, अनवर ने शरारत से कहा था। बताइए ना, और मैंने तो रोज को भी फोर्स करके कह दिया था, हालांकि वो कभी भी खुश दिखाई नहीं दी थी इस रिश्ते पर। कुलसुम भी परेशानी से बोली थी, जो रिश्ता मैं बताने वाला हूँ उस पर रोज भी खुश होगी, और तुम भी। अब बताएंगे तो पता लगेगा ना मुझे। कुलसुम रूठे अंदाज में बोली थी। अरे भाई, मेरा भांजा जजील और कौन? अच्छा है, खूबसूरत भी है, पढ़ा लिखा भी है और अच्छी खासी माशाल्लाह अपनी बाप की फैक्ट्री चलाता है। और हमें क्या चाहिए? और मैं तुम्हें खुद इस बात की गारंटी देने को तैयार हूँ कि वो मेरी बेटी को हमेशा खुश रखेगा। अनवर मुस्कुराकर बोले थे। क्या आपको इस बात का यकीन है? कुलसुम बहुत परेशानी से बोली। मैं गारंटी देता हूँ कि आपको अब तो यकीन कर लें, अनवर संजीदगी से बोले थे। लेकिन कुलसुम ने बात अधूरी छोड़ दी थी। कुलसुम, एक बात मेरी हमेशा याद रखें, जिंदगी का कोई भी मामला हो और किसी भी नौयत का हो, हमेशा कदर हमें मोहब्बतों की करनी चाहिए, अपनों की करनी चाहिए। पैसे की कोई अहमियत नहीं होती। अनवर ने इन्हें मुस्कुराकर समझाया था। जी, मुझे यकीन है आपकी बात पर, और इंशाल्लाह हमारी बेटी के लिए जजील ही सबसे बेहतर इंसान होगा। कुलसुम ने भी मुस्कुराकर कहा था। और फिर वो दोनों सोने के लिए लेट गए थे। वक्त पर लगाकर उड़ गया था और दिन इतनी जल्दी से गुजर रहे थे कि पता ही नहीं चल रहा था। आखिरी अशरा इख्तिताम को था। आज भरत के घर में खुशियों का समा था। अनवर और कुलसुम उन्हें सरप्राइज देकर पाकिस्तान आ गए थे और घर में तो आज मानो कितने अरसे बाद खुशियां छाई हुई थी। अभी भी इफ्तार के बाद सब लोग महफिल लगाकर बैठे हुए थे। हाँ, इस महफिल में रोज और जजील शामिल ना थे। जी बाजी, मैं तो खुद ही कह रही थी कि जितनी जल्दी हो टिकट करवाएंगे ना, तो मैंने तो इतनी ही देर से आना है यहाँ पर, क्योंकि अरसा हुआ अब तो मिल बैठकर बातें ही नहीं हुई। कुलसुम भी मुस्कुराकर फरहत से बातें कर रही थी। फरहत भी खुश दिली से उनसे मिली थी। वो लोग बातें कर रहे थे जब जजील अंदर दाखिल हुआ। उसके चेहरे से ही परेशानी झलक रही थी। क्या बात है जजील बेटा, परेशान लग रहे हो? अनवर ने उसको गौर से देखते हुए कहा था। दरअसल मुझे आप सबसे एक ज़रूरी बात करनी है, और वो बात बहुत अहम है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप संजीदगी से मेरी बात सुनेंगे। जजील के गैर मामूली संजीदा अंदाज पर सब लोग हैरान हुए थे और भी संजीदगी से उसको देख रहे थे और उसके बाद कहने के मुंतजिर थे। वो काफ़ी दिनों से रोज़ की बात पर परेशान था और आज उसने फैसला किया था कि बस फैसला हो ही जाए, और सबसे बगैर किसी तमीद के या उल्टी सीधी बात की सीधी और साफ बात कर ली जाए। बोलो बेटा, हमदन गोश है। अनवर ने संजीदगी से उसे देखते हुए कहा था। पहले आप लोगों को वादा करना होगा कि आप लोगों ने जो भी करना होगा और जैसा भी करना होगा वो आप सब मेरे साथ करेंगे। रोज़ को कोई कुछ भी नहीं कहेगा। जजील संजीदगी से बोला था। पर बेटा, ऐसी भी क्या बात है जो तुम इतने संजीदा लग रहे हो? फरहत ने परेशान होते हुए कहा था। मैं बता रहा हूँ कि अगर आपने जूते भी मारने होंगे तो मुझे मारिएगा, क्योंकि रोज़ की इसमें कोई गलती नहीं थी और रोज़ को कोई कुछ गलत नहीं कहेगा। बेटा आप बोल भी दो, मेरे तो दिल में होल उठने लगे हैं कि ना जाने ऐसी कौन सी बात है जिसके लिए तुम इतनी तमीद बांधते जा रहे हो।
कुलसुम ने परेशानी से कहा, बात दरअसल ये है कि मेरा और रोज़ का निकाह हो चुका है। आप सब उसे तस्लीम करें या ना, लेकिन यही हकीकत है। और मैंने पहले भी कहा कि आपने जो कहना है वो सब मुझे कहें, क्योंकि रोज़ की इसमें कोई गलती नहीं थी। दरअसल हुआ यूं के, और साथ ही उसने सारा वाकया सच सच सबको बता दिया था। जजील मुस्तफ़ा भी आखिर जजील मुस्तफ़ा था, वो किसी से डरता नहीं था और बहुत मजबूत और साफ का मालिक था। उसने सारी बात बगैर किसी खौफ और डर के कह दी थी। इस बात के खौफ के बगैर कोई उसके बारे में क्या सोचता होगा या उसके साथ क्या सलूक करेंगे। वो अपने इरादों का पक्का था और जो सोच लेता था वो करके ही दम लेता था। ये तुम क्या कह रहे हो? फरहत ने गम और गुस्से से उसे मुखातिब किया था। वो सब तो जैसे हैरत से उसे दिख रहे थे। फरहत ने भी यकीनी से शास्ता को देखा और उसने भी सर इस बात में हिला दिया। वो सब लोग तो जैसे सकते में चले गए थे। अल्फाज तो जैसे मुंह से निकलने से इनकारी थे। तुम तो भाई छुपे रुस्तम निकले। हाँ, हम लोग तो यही सोच कर आए थे कि आकर आपसे साफ साफ बात करेंगे, लेकिन तुमने तो पहले ही सारा मामला निपटा लिया। लेकिन अब मुझे एक अफसोस सा जरूर है कि मैं अपनी बेटी के निकाह में शामिल नहीं हो सका। अनवर की खुशी से भरी हुई आवाज पर सबने चौंक कर इन्हें देखा था। सब समझ रहे थे कि अब किसी शदीद किस्म के रद्दमल का इजहार किया जाएगा और जजील के मुंह पर 2-4 थप्पड़ तो जड़ी दिए जाएंगे। लेकिन उनके इतने गैर मामूली जवाब पर वो सब हैरान हुए थे। मामूजान, आप फिक्र ही नहीं करें, आपके लिए हम लोग दोबारा निकाह कर लेंगे। जजील ने इन सबको मुतमईन और खुश देखकर शरारत से बोला था और उसकी बात पर सब लोग हंस दिए थे। हाँ हाँ, वो तो अब होगा, क्योंकि मेरी ये दिली ख्वाहिश है कि मैं अपनी बेटी के निकाह में ज़रूर शामिल हूँ। और हम लोग तो पहले यही चाहत और ख्वाहिश लेकर यहाँ आए थे। और देखो अल्लाह के काम, तुम लोग तो पहले ही एक इस खूबसूरत रिश्ते में बन चुके हो। अनवर मुस्कुराकर बोले थे। उनकी बात पर कुलसुम भी मुस्कुराती थी और फरहत के साथ साथ शास्ता को भी तसल्ली हासिल हो गई थी। जी जी ज़रूर, मगर मामूजान आप जानते हैं कि रोज़ तो इतनी परेशान है उस दिन की। उसने मुझे यहाँ तक कह दिया था कि मैं उसे तलाक दे दूँ, कि वो आप दोनों की खुशी और इजाज़त के बगैर मेरे साथ भी नहीं रहना चाहती। मुझे फ़ख्र है अपनी बेटी पर, मुझे पता था उसका ऐसा ही कोई इजहार होगा। अनवर फ़ख्र से बोले थे। जी मामूजान, बस अब मेरे दिल से भी बोझ उतर गया है और आपने भी मुतमईन अब भी मैं भी मुतमईन हो गया हूँ कि आप सबको इससे कोई एतराज़ नहीं, ऐसा ही है ना? और किसी को हो ना हो, मुझे तो ज़रूर है। इन सब की मिलकर हैरानी से सनी को देखा था, जो अपनी माँ की गोद में सर रख के लेटा जजील को ही घुरियों से नवाज रहा था। सनी की बात पर सब लोग हैरत में मुब्तला हो गए थे। तुम्हें क्यों एतराज़ है? और वैसे भी तुम्हें अगर है भी तो रहे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, जजील ने शरीर मुस्कुराहट लिए कहा था। मम्मी, क्या आप जानती हैं जजील भाई ने मुझे चुप रहने के लिए कहा था कि मैं तुम्हें बहुत जल्दी गिफ्ट दूंगा और मैं आज तक इनके इस गिफ्ट का इंतजार कर रहा हूँ, इसलिए मुझे तो बहुत बड़ा एतराज़ है और मैं अपनी आप ही को इस तरह से आपके साथ रुखसत नहीं करूंगा जब तक मेरा गिफ्ट नहीं दे देंगे। सनी मुंह फुलाते हुए बोला था। चल, तेरा गिफ्ट तो वैसे ही आ चुका है, देने का मेरा दिल नहीं कर रहा था, लेकिन अगर मेरा भाई नाराज़ है तो फिर दे देते हैं। क्यों शाइस्ता बाजी? जजील ने शरारत से कहा था। शाइस्ता ने भी उसे देखकर मुस्कुराकर हाँ में सर हिलाया था। सनी तो बस हैरान होकर इन दोनों शरीर बहन भाइयों को देख रहा था। जजील भाई, मेरे प्यारे भाई, देना मुझे मेरा गिफ्ट। देखें, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, मैं तो कहता हूँ कि आज ही आप लोगों को रुखसत कर देते हैं ना, मैं प्लीज़ रखें तो दे दें। सनी ने तो साथ ही पैंतरा बदला था। उसकी इस बात पर सब लोग हंस दिए थे और शास्ता ने उसका गिफ्ट उसके हवाले कर दिया था। जजील, तुमने मुझे बुलाया? आज चांद रात थी और आज जजील ने रोज़ को मैसेज करके छत पर बुलाया था। रोज़ ने आते साथ उसे पूछा था। वो बहुत परेशान थी। इतने दिन तक इन दोनों के दरमियान तलाक वाली बात के मुतालिक कोई बात नहीं हुई थी और आज जजील ने भी उसे इस तरह से छत पर बुलाया था जैसे उसने मैसेज किया था। वो बहुत परेशान थी कि कहीं जजील ने उसे तलाक देने के लिए तो नहीं बुलाया। हाँ, वो तुम्हें तलाक चाहिए थी ना? जजील ने जानबूझकर इतना जुमला कहा था और रोज़ उसकी तो इसी में इतनी बुरी हालत हो गई थी कि वो एकदम से कानों पर दोनों हाथ रखकर चिल्लाई थी। आज उसके सब्र का पैमाना लबरेज हो गया था। जजील, प्लीज़ प्लीज़ मुझ पर रहम खाओ तुम। रोज़ ने तड़प कर जजील को देखा था। उसकी आंखों से आंसू रवानी से बह रहे थे। जजील को तो उसकी आंखों में आंसू देखकर बहुत तकलीफ हुई थी, लेकिन उसे थोड़ी देर मजीद रोज़ को तंग करना था। अरे, पर मैंने कौन सा जुल्म किया है तुम पर? और तुमने खुद ही तो कहा था कि तुम मुझसे तलाक। जजील ने बस इतना ही जुमला बोला था कि रोज़ जल्दी से आगे आई और उसका गिरेबान पकड़कर उसको झंझोर डाला था और उसकी आंखों में देखते हुए बोली थी, तुम्हें तरस नहीं आता मुझ पर? हाँ, कब से तुम यूं ही मुझे तकलीफ देते जा रहे हो। क्या तुम मुझ पर एक एहसान कर दोगे? मुझे इतनी बार मारने से बेहतर है कि तुम मुझे एक ही दफ़ा मार डालो। उसने जजील के दोनों हाथ अपनी गर्दन पर रख दिए थे। जजील, प्लीज़, क्यों मुझे तुम इतना तंग करते हो, इतना तड़पाते हो? तुम पर मैं मरती हूँ तो क्या तुम मुझे मार ही डालोगे? रोज़ हिचकियाँ लेते हुए बोली थी और वो सिसकी थी। उसकी तकलीफ आज पहले से भी बहुत बढ़ गई थी और उसके दिल का बोझ आज ऐसे ही हल्का होना था, क्योंकि उसके दिल में जजील के दिए गए ज़ख्म बहुत ज़्यादा गहरे हो चुके थे। जजील तो जैसे उसकी इस अंदाज पर ही गुम हो गया था। उसने कभी नहीं सोचा था कि रोज़ कभी इस तरह से भी उससे हम कलाम होगी। उसको खामोशी से अपनी तरफ देखते हुए पाकर आप आकर रोज़ फिर से रोते हुए बोली, जजील मुस्तफ़ा, मैं रोज़ीना अनवर तुमसे कई बरसों से मोहब्बत, बहुत ज़्यादा, बहुत शदीद किस्म की मोहब्बत करती हूँ। तुम कभी नहीं समझ पाए या शायद तुम समझना ही नहीं चाहते थे, मगर आज तुमने मुझे इस कदर बेबस कर दिया कि मुझे खुद अपनी ज़ुबान से इकरार करना पड़ रहा है। लेकिन तुम
تم کتنے بے حس ہو جزیل۔ اس نے جزیل کے سینے پر مکہ مارا تھا۔ تم نے مجھے اتنی تکلیف دی ہے کہ کوئی بھی نہیں دیتا، مگر اس سب کے باوجود میں تمہاری دی ہوئی ہر تکلیف کو مسکرا کر سہ لیتی ہوں۔ نہ جانے کیوں میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں، لیکن پھر بھی تم اس بات کو آج تک نہیں سمجھ پائے۔ میں تم سے اور صرف تم سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں۔ پلیز جزیل، اب بس کرو، مجھے نہیں چاہیے تم سے طلاق۔ تم مجھے کبھی تنہا مت کرنا، اگر تم نے کیا تو میں مر جاؤں گی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ اس کے آنسو جزیل کے ہاتھ پر گر رہے تھے جو اس نے تب کا تھما ہوا تھا جب روز نے اس کے سینے پر مکہ مارا تھا۔ ہم اپنے درد کا شکوہ تم سے کریں کیسے؟ محبت تو ہم نے کی ہے، تم تو بے قصور ہو، روز سے سکتے ہوئے بولی تھی۔ آج اس کی ہمت جواب دے گئی تھی اور وہ مجبوری میں سب کچھ بول گئی تھی جو شاید وہ کبھی نہ بولتی۔ اور جزیل، اس کی تو مانو جیسے دنیا ہی بدل گئی ہو۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ روز یوں کبھی اس کے اتنے قریب ہو کر اس سے اپنی محبت کا اظہار کر رہی ہوگی۔ بس اب اس نے بھی سوچ لیا تھا کہ اب وہ روز کو پریشان نہیں کرے گا۔ روز کیا یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے؟ جزیل نے مسکراتے روز کو دیکھا تھا اور روز نے حیرت سے جزیل کا یہ مسکراتا ہوا جملہ سنا تھا۔ روز میری جان، تم مجھ سے تو شکوہ کر رہی ہو کہ میں کبھی نہیں سمجھ سکا، مگر تم خود بھی تو نہیں سمجھ سکی نا، اور نہ ہی سمجھا سکی۔ جزیل نے اس کو الجھن میں ڈال دیا تھا اور پھر خود ہی اس کی الجھن دور کرنے لگا۔ روز میں کبھی نہ بتاتا، لیکن آج تمہیں ایسے تڑپ کر روتا دیکھتے ہوئے میں نے بھی اپنا ارادہ بدل دیا ہے۔ تم جانتی ہو، جب میں تم سے پاکستان دوبارہ آنے پر پہلی دفعہ ملا تھا، میں تو تب سے ہی تم سے محبت کرنے لگا ہوں، بہت زیادہ، بہت شدید۔ میں تب یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ محبت کس بلا کا نام ہے، لیکن مجھے اس بلا نے بہت بری طرح اپنی قید میں جکڑ لیا تھا۔ اور جانتی ہو، مجھے بھی اس کی قید سے چڑ نہیں ہوتی تھی اور نہ ہی میں اس کی قید سے تنگ پڑتا تھا۔ مجھے تو وہ قید بھی کتنی حسین لگتی تھی، اور مجھے اس قید سے ہی عشق ہو گیا کہ میں آج تک اس قید سے خود کو نکال نہ سکا، اور تم سے میری محبت شدید سے شدید تر ہوتی گئی۔ اور دیکھو، آج وہی محبت عشق کے رتبے پر فائز ہو گئی ہے۔ روز تو حیرت سے جزیل کے یہ اظہار دیکھ رہی تھی، اور اس نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ جزیل بھی اس سے اتنی محبت کرتا ہوگا اور اتنی شدید کرتا ہوگا۔ وہ تو بس سکتے میں چلی گئی تھی اور حیرت سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ ہاں روز، اتنی حیران مت ہو، سچ میں بھی تم سے اتنی ہی شدید اور اتنی گہری محبت کرتا ہوں جتنی تم کرتی ہو۔ روز اس کی تمام تفصیلی بات پر بس مسکرا دی تھی، اور اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کس قسم کا اظہار کرے۔ اس کے چھپے ہمدم نے کس طرح سے اور کیسے کیسے اس کی تمام مشکلات کو دور کر دیا تھا، اور اس کے دل کے تمام ارمان بھی پورے کر دیے تھے۔ اس کا دل رب کے حضور سجدہ ریز ہو گیا تھا۔ کیا ہوا؟ اب تم بھی تو کچھ بولو۔ جزیل اس کا حسین مکھڑا دیکھتے ہوئے مسکرایا تھا۔ تم تو چھپے رستم ہو، مجھے ایک پل کو بھی تم پر شک نہیں ہوا۔ روز نے دل کی بات زبان سے ادا کی تھی، آنسو ابھی بھی آنکھوں سے رواں تھے۔ میں تو تمہارا چھپا ہمدم ہوں۔ جزیل بڑی خوبصورت مسکراہٹ ہونٹوں پر سجائے بولا تھا۔ نہیں، چھپا ہمدم تو کوئی اور ہوتا ہے۔ روز نے فوراً اس کی بات کی تردید کر دی تھی۔ کون بھلا؟ جزیل کی مسکراہٹ ایک پل میں سمٹی تھی۔ اللہ تعالیٰ، وہ ہیں چھپے ہمدم۔ وہ ہمارا ہر معاملہ اتنی آسانی سے سنوار دیتے ہیں کہ ہمیں خبر تک نہیں ہوتی، لیکن ہم پھر بھی شکر ادا نہیں کرتے۔ اس سے بڑھ کر کون ہے جو انسان سے اتنی محبت کر سکے؟ روز گہری مسکراہٹ ہونٹوں پر لیے بولی تھی۔ بالکل۔ جزیل بھی مسکرا کر ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ اور سنو، روز نے اسے مخاطب کیا تھا۔ ہاں؟ جزیل نے اس کے دونوں ہاتھ تھامے تھے۔ ممی اور پاپا جان کو تم تو راضی کر لو گے نا؟ روز نے اس پر اپنی پریشانی واضح کی۔ کیوں؟ وہ ناراض ہے؟ جزیل کو نہ جانے کیوں اس سے معصوم کو تنگ کرنے میں بہت مزہ آتا تھا۔ نہیں ممی، میرا حذیفہ سے اس نے جان بوجھ کر بات ادھوری چھوڑی تھی۔ روز خبردار، تم نے میرے سامنے کسی اور کا نام لیا تو، جزیل ناراض ہوتے ہوئے بولا۔ اور جب تم لیتے تھے تب؟ روز کو بھی اس کی پچھلی باتیں یاد آئیں۔ وہ تو میں چیک کرتا تھا نا، جزیل نے بہانہ سوچا۔ کیا؟ روز نے آنکھیں پھاڑ کر اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ یہی کہ میری جانب میرے سوا کسی اور سے تو نہیں کرتی محبت؟ جزیل نے آخر سچ ہی بتا دیا۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا تھا، میری زندگی میں آنے والے پہلے اور آخری شخص تم ہی ہو جزیل۔ تم نہیں تو کوئی بھی ہو، مجھے فرق نہیں پڑتا، ویسے بھی کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ جانتے ہو کیوں؟ روز نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ کیوں؟ کیونکہ تم سے بچھڑ جانے کے غم نے روز کو مار دینا تھا، پھر کسی اور کے آنے کی نوبت ہی نہیں آنی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو موتیوں کی صورت ٹوٹ کر نکلے تھے۔ جزیل نے تڑپ کر اسے دیکھا تھا۔ وہ جو کہتا تھا کہ روز سے اسے عشق ہے، وہ تو صحیح کہتا تھا، مگر جو روز کو اس سے تھا وہ تو شاید عشق کی دہلیز بھی پار کر چکا تھا۔ اس نے روز کے آنسو پہلی بار خود صاف کیے تھے، اور نکاح کے بعد آج پہلی دفعہ روز کے محرم نے اسے چھوا تھا۔ اب تم اپنے ایسے خیالات کو سائڈ پر کرو، بس تم اپنے حال دیکھو۔ تم میرے ساتھ جزیل مصطفیٰ کے ساتھ کھڑی ہو، اور مستقبل ہم دیکھنے تو نہیں سکتے، مگر میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ مستقبل میں بھی تم ہی میرے ساتھ ہوگی، میرے ہمدم، میری ہم سفر۔ جزیل نے اسے سچے دل سے کہا تھا۔ روز اس کی بات پر مسکرا دی تھی۔ جزیل بھی اسے مسکراتا ہوا دیکھ کر مسکرا دیا تھا۔ ویسے تمہاری ممی اور بابا جان کو میں آلریڈی منا چکا ہوں۔ جزیل نے مسکرا کر اسے دیکھا تھا۔ سچی مچی؟ اور یہ لو تمہاری چوڑیاں۔ جزیل نے مسکرا کر خوبصورت سی چوڑیاں اس کے حوالے کرتے ہوئے کہا۔ تمہیں کیسے پتہ چلا کہ میری عید ڈریس کے ساتھ چوڑیاں نہیں آئیں؟ تمہاری ہر چیز کا خود سے زیادہ دھیان رکھتا ہوں، وہ مسکرا کر بولا تھا۔
रोज़ चूड़ियों को प्यार भरी नज़रों से देख रही थी और जज़ील उसको। अब वो रोज़ को ये तो बताने से रहा कि वो शाइस्ता और रोज़ की तमाम बातें सुन चुका था जो कल हुई थीं। इस दौरान रोज़ ने शाइस्ता को अपने साथ बाजार चलकर चूड़ियाँ लाने को कहा था। बस फिर जज़ील ने शाइस्ता से मज़ीद मालूमात ली और अपनी पसंद के लिए अपनी पसंद की चूड़ियाँ ले आया। हमेशा यूं ही मुझसे मोहब्बत करती रहना। जज़ील ने मुस्कुराकर उसके सर से अपना सर टिकाया था। तुम भी ऐसे ही रहना। रोज़ ने भी मुस्कुराकर उसे देखते हुए कहा। आज उसके छुपे हमदम ने उसे बहुत सी खुशियाँ अता की थीं। मुझे तब भी मोहब्बत थी, मुझे अब भी मोहब्बत है। तेरे कदमों की आहट से, तेरी हर मुस्कुराहट से, तेरी बातों की खुशबू से, तेरी आंखों के जादू से, तेरी दिलकश अदाओं से, तेरी कातिल जफाओं से मुझे तब भी मोहब्बत थी, मुझे अब भी मोहब्बत है। तेरी राहों में रुकने से, तेरी पलकों के झुकने से, तेरी बेजा शिकायत से, तेरी हर एक आदत से मुझे तब भी मोहब्बत थी, मुझे अब भी मोहब्बत है। जज़ील ने उसकी आंखों में देखते हुए खुमार भरे लहजे में गज़ल पड़ी थी। रोज़ की तो हया से आंखें ही झुक गई थीं। तुमसे बिछड़ गया तो मैं भी जिंदा नहीं रह पाऊंगा। जज़ील ने उसको देखा था और फिर अपने हाथों में थामे हुए उसके दोनों हाथ अकीदत और मोहब्बत से चूमे थे। तुम मेरी मताए जां हो। अब उसने रोज़ का माथा चूमा था। तुम हो तो मैं हूँ। उसने दोबारा रोज़ के माथे पर अपने लब रख दिए थे। हमेशा यूं ही रहना। वो फिर से उसके हाथ थामकर उसके सर से टिकाते हुए बोला था। तुम भी हमेशा यूं ही चाहत दिल में बसाए रखना। रोज़ ने हिम्मत करके कहा था और फिर नजरें झुका ली थीं। यही उसकी अदा तो जज़ील मुस्तफ़ा को शरारत करने पर उकसा रही थी, मगर वो रुखसती का इंतज़ार कर रहा था जो ईद के दूसरे दिन रखी गई थी। चलो अब जाने दो मुझे। रोज़ ने वहाँ से जाना चाहा था। उसे इस कदर मोहब्बत के इज़हार पर घबराहट सी होने लगी थी। जाने तो कभी नहीं दूंगा, हाँ साथ ज़रूर चलूंगा, तुम्हारे साथ पूरी ज़िंदगी। जज़ील ने गहरी नज़रों से उसे देखते हुए कहा था। रोज़ उसकी इतनी शिद्दत की मोहब्बत पर कभी हैरान हो रही थी और कभी वारी जा रही थी। फिर वो दोनों साथ यूं ही हाथों में हाथ थामे नीचे की तरफ चल दिए। आज दोनों ने ही अपनी पोशीदा मोहब्बत का इजहार कर दिया था और दोनों को उनके छुपे हमदम ने किस तरह से इन्हें मिला दिया था। वो दोनों जितना भी शुक्र अदा कर रहे थे वो कम महसूस करते रहे थे। सिर्फ जज़ील और रोज़ का नहीं, बल्कि वो हम सब की ज़िंदगियों का छुपा हमदम है जो चुप करके सारे मामलात संभाल लेता है और हम अनजान रहते हैं। अल्लाह का शुक्र ज़रूर अदा किया करें, क्योंकि आपके पास वो तमाम नेमतें हैं जिनके लिए कई लोग हसरत करते सो जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कहने को अपनी आदत बनाएं।